अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल से डिलीवरी चैनल। तो बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। गोल बरामदा तेज़ रोशनियों में नूर बना हुआ था। जाने सिर्फ इसी हिस्से में इतनी लाइटिंग क्यों की गई थी, जबकि वहाँ कोई मौजूद भी नहीं था। ना ही बैठने की कोई चीज़ नज़र आ रही थी जिससे पता चलता कि आइंदा लम्हों में कोई नशिस्त होगी। सारा इंतज़ाम तो लॉन में था, खुले आसमान तले। दूल्हा दुल्हन के लिए जो स्टेज बनाया गया था, इस पर भी कोई छत नहीं थी। खासा पुरसुकून और ख्वाबनाक सा माहौल था। वो जिस वक्त लॉन में दाखिल हुआ, ज़्यादातर मेहमान आ चुके थे। किसी शनासा चेहरे की तलाश में नजरें दौड़ाते हुए इसके कदमों की रफ्तार आप ही आप सुस्त हो गई। तभी उसे जफर की आवाज़ सुनाई दी। वो इससे ही मतवज्जो कर रहा था। अली यहाँ आओ। इसने आवाज़ की सिमत गर्दन मोड़ी और जफर के साथ आबिद और असद को देखकर मुस्कुराता हुआ इनके पास आया और बारी बारी तीनों से हाथ मिलाकर बैठा। तो जफर पूछने लगा, अकेले आए हो? और किसे लाता? वो बिला इरादा कह गया और असद की तरफ से शौक जुमला आया, क्यों तुम्हारी माँ बहनें नहीं हैं? दोस्तों के दरमियान ऐसी गुफ्तगू चल जाती है और कोई बुरा भी नहीं मानता, और इसने भी बुरा नहीं माना था। लेकिन उसके दिल पर चोट सी पड़ी। वो जवाबन कोई कार्रवाई नहीं कर सका और कसदन अनसुनी करके इधर उधर देखते हुए पूछने लगा, आफ्ताब आलम नजर नहीं आ रहा? तुम्हारी मुलाकात हुई उससे? मुलाकात? अरे हम तो दीदार को तरस रहे हैं। आबिद ने कहा। तो असद ने फौरन क्यास जाहिर किया, लगता है दुल्हन को अपने हाथों से संवार रहा है। यार अली, अब तू भी शादी कर ले। हम सब में एक तो ही कुंवारा रह गया है। जफर ने उसका बाजू हिलाकर यूं कहा जैसे वो अभी हामी भर लेगा और वो भी उसके सर पर सहरा सजा देगा। जफर ठीक कह रहा है अली, बताओ कब बुला रहे हो? जब चाहो आ जाओ। कभी कोई चक्कर भी चलाया कि नहीं? जफर ने उसे अपनी तरफ मतवज्जो करके राजदारी से पूछा, पर वो समझा नहीं। कैसा चक्कर? शादी से पहले वाला किसी लड़की के साथ? जफर ने मायने खेज में एक आंख बंद की तो वो कदरे शर्मा कर बोला, कहाँ यार, किसी ने लिफ्ट ही नहीं दी। क्या बात करते हो? एक दर्जन नाम तो मैं गिनवा सकता हूँ यहीं बैठे बैठे। अच्छा बस, वो सामने देखो, आफ्ताब आलम साहब तशरीफ ला रहे हैं। इसने बरामदे की तरफ इशारा किया तो तीनों गर्दन मोड़ के इसकी तरफ देने लगे। एक तो वहां पहले ही तेज रोशनियां थी, मजीद मूवी कैमरों की लाइटें। आफ्ताब आलम अपनी दुल्हन को साथ लिए इसी तरफ आ रहा था। लॉन में उतर के इसका उसका रुख स्टेज की तरफ हो गया तो जफर और आबर ने अपने चेहरे इस तरफ मोड़ लिए, जबकि असद इसी तरह बैठा रहा, यहाँ तक कि जफर को टोकना पड़ा। असद मेरे भाई, दूल्हा दुल्हन स्टेज पर बैठ चुके हैं? असद ने चूम कर देखा, फिर कहने लगा, दूल्हा दुल्हन को कौन कमबख्त देख रहा है? फिर जफर ने पूछते हुए बेख्तियार बरामदे की तरफ देखा और फिर बेख्तियार हंस पड़ा। वहां 5-6 लड़कियां बज़ाहिर गर्दोपेश से बेनियाजी का मुजाहरा करते हुए आपस में मसरूफ़ गुफ्तगू थी। जफर के हंसने पर आपने पहले गर्दन मोड़कर देखा और मामला समझते हुए इन दोनों को देखकर कहने लगा, मैं अभी तुम दोनों के अज़वाज को खबरदार करता हूँ। क्या क्या खबरदार करते हो? असद सड़पटा के, यही कि तुम महवशों को घूर रहे हो। मैं अली के लिए देख रहा हूँ यार, देखो वो गुलाबी कपड़ों वाली अली के लिए कैसी रहेगी। असद ने बड़ी जल्द बात बना ली, फिर उससे पूछने लगा, क्यों अली हैं? वो जो अपनी ही किसी सोच में गुम था, अपने नाम पर चौंका देने लगा तो जफर सर पीट कर बोला, ला हौल वला कुव्वत, तुम तो बहुत बड़े बज़ौक हो यार, यानी अपनी नज़रों के ऐन सामने दिलकश नज़ारे को छोड़कर कहीं और गुम हो। जफर की बात भी उसने बेख्तियार ऐन सामने देखा, भी कसदन मुस्कुरा कर बोला, नज़ारा तो वाकई दिलकश है, और असद का ख्याल है वो गुलाबी कपड़े वाली तुम्हारे लिए है। शट अप। इसने जफर की बात पूरी होने से पहले टोक दिया, फिर उठते हुए बोला, चलो आफ्ताब आलम को सलामी दे आए। हाँ, उससे तो अब तौफीक नहीं, लगता है गोंद लगाकर दुल्हन के साथ चिपका दिया गया है। तीनों इसकी तलकीद में खड़े हुए फिर लाइन से चलते हुए स्टेज पर पहुंचे तो आफ्ताब आलम बजाय उसके इस्तकबाल को खड़े होने के टोकते हुए बोला, रे ये तुम लोग मुंह उठाए कहाँ चले आ रहे हो? औकात तो भूल गया है? असद ने आफ्ताब की तरफ इशारा करते हुए आबिद से कहा तो वो बड़े आराम से बोला, अभी याद दिला देते हैं। नहीं प्लीज। वो असद और आबिद की सरगोशी सुनकर फौरन की तरफ पलट कर बोला, इस वक्त तो कोई बदतमीजी नहीं होगी, इसने हमारी तौहीन की। कोई तौहीन नहीं है, वो कहकर पलटा। दुल्हन को आदाब कहने के साथ जेब से छोटा सा पैकेट निकालकर उससे और सलामी का लिफाफा आफ्ताब आलम को थमा दिया। फिर बाकी दोस्तों को आगे बढ़ने का इशारा करके खुद स्टेज से उतर गया, क्योंकि वो समझ गया था कि वो तीनों आफ्ताब की खिंचाई ज़रूर करेंगे और ऐसे मौक़ों पर वो हमेशा कतरा जाता था। ये नहीं था कि वो दोस्तों की बेतकल्फ़ी और उनकी महफिल पसंद नहीं करता था, हकीकतन यही चंद लोग उसकी ज़िंदगी को जैसे सहारा दिए हुए थे। उनकी महफिल में आकर वो सब भूल जाता था, खुद अपने आप को भी, और बिल्कुल उन्हीं जैसा हो जाता। लेकिन जहाँ इसे महसूस होता कि कोई बात शरारतन और मजाक की हद से निकल कर बदतमीजी के ज़ुमरे में शामिल होगी, वहाँ वो गैर महसूस तरीके से उनके दरमियान से निकल जाता था। अभी भी वो दोबारा अपनी जगह पर आ रहा था कि दरमियान में आफ्ताब आलम के वालिद साहब ने रोकर हाल पूछना
शुरू कर दिया। फिर करीब से गुजरती एक लड़की को पुकार के इसका तारुफ करवाते हुए बोले, ये अली है आफ्ताब का दोस्त, तुम्हारी पहले इसी से मुलाकात हुई है? मुलाकात तो नहीं, अलबत्ता जिक्र बहुत सुना है। लड़की ने इन्हें जवाब देकर फौरन उसे सलाम किया तो उसने जवाब देने के साथ कहा, आप गालिबन आफ्ताब की सिस्टर हैं? गालिबन नहीं, यकीनन। आइए आपको आफ्ताब भाई के पास ले चलो, मैं उससे मिलकर आ रहा हूँ। चलें तो फिर खाना खा लें। वो इसे अपने साथ लिए जाना चाहती थी, लेकिन इसने जल्दी से असद वगैरह की तरफ इशारा किया और इससे माजा करके उनका इंतजार करने लगा। फिर खाने के बाद कोई प्रोग्राम था गालिबन गाने वगैरह का। उसने घड़ी देखी, अभी 12 नहीं बजे थे और इससे जाने की कोई जल्दी तो नहीं थी। चची जान से भी वो कह आया था कि उसे देर हो सकती। फिर भी अचानक उसका दिल उचाट हो गया। जफर वगैरह सब इत्मीनान से बैठे थे। उसने जाने की बात की तो सभी इसके पीछे पड़ गए। तुम्हारे कौन से बाल बच्चे इंतजार में होंगे, आराम से बैठो। और क्या, असल प्रोग्राम तो अब शुरू होगा और इसे असल प्रोग्राम से कोई इंटरेस्ट नहीं था। फिर भी जब एक नौजवान गुलकार ने हम तुम होंगे बादल होगा गाना शुरू किया तो वो अब मतवज्जो हो गया। लड़के की आवाज़ भी अच्छी थी। वसल की शब और इतनी काली रात। वसल की शब, यार वसल की शब काली नहीं हो सकती। असद को इख्तलाफ हुआ और फौरन इजहार किया तो जफर को इसका टोकना अच्छा नहीं लगा। इसने चढ़कर टोका, तुम क्यों हंस रहे हो? असद ने घूरा तो इसने होंठ भींच कर नफी में सर लाया। फिर फौरन उड़ते हुए बोला, मैं चलता हूँ यार, सुबह ऑफिस भी जाना है। कुछ देर रुको। नहीं, 1 बज रहा है। इसने घड़ी जफर की आंखों के सामने की, फिर उसके मजीद इसरार से पहले सबको खुदाफिज कहते हुए बाहर निकल आया। सड़कों पर दिन वाली अफरा-तफरी नहीं थी, लेकिन बिल्कुल सन्नाटा भी नहीं था। वो 15 मिनट में घर पहुंच गया। गेट पर चौकीदार मौजूद था। इसके हॉर्न बजाने से पहले ही उसने पूरा गेट खोल दिया। गाड़ी पोर्च में खड़ी करके इसने अपने कमरे में आने के लिए, इस ख्याल से कि किसी की नींद खराब ना हो, ड्राइंग रूम का रास्ता अख्तियार किया और बहुत एहतियात और ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो पहले ही महले पर ठटक कर रुक गया। सामने सोफे में धंसी फारीना अहमद फ़ोन पर जाने किसी से लड़ रही थी। अगर दरवाज़ा खुलने की आवाज़ ना आती तो शायद इसके आमद से वो बेखबर रहती और काश ऐसा होता तो वो खामोशी से निकल जाता, लेकिन वो देख चुकी थी और देखने का अंदाज बहुत सरसरी था। बस बेध्यानी की एक नज़र, शायद इसका सारा ध्यान दूसरी तरफ की बात सुनने में था। वह बहरहाल शशो पंज में पड़ गया कि आया चुपचाप निकल जाए या उसके फारिग होने का इंतजार करे, और अभी कोई फैसला नहीं कर पाया था कि वो फ़ोन रख कर यूँ बैठ गई जैसे इस गुफ्तगू को असर न सोच रही हो। तब उसने ज़रा सा खंकार कर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। उसके देखने पर बोला, कैसी हैं आप? इसने कोई जवाब नहीं दिया। इसका देखने का अंदाज जाहिर कर रहा था कि उसका जहन कहीं और फिर बोला, कब आए? मेरा मतलब शाम में जब मैं निकला था। इस वक्त तो इसे खामोश हो जाना पड़ा क्योंकि इधर अंदाज वही था। तब अपने आप में कुछ खजलत सा महसूस करता हुआ अपने कमरे में आ गया। इस लड़की की आमद पर इतनी खामोशी तो कभी नहीं होती। वो कपड़े बदल कर लेटा तो सोने तक बस यही सोचता रहा। सुबह नाश्ते की टेबल पर ना चचा जान थे ना चची जान। चचा जान की गैर मौजूदगी में अब तो कोई मामूली बात नहीं रही थी। जब से बिजनेस में उनका बाजू बना था वो खासे पुरसकून हो गए थे। अलबत्ता चची जान की गैर मौजूदगी पर पहले उससे अजीब लगा, फिर तशवीश हुई कि कहीं उनकी तबीयत तो ख़राब नहीं। परवीन चाय रखने आई तो वो उससे रोककर पूछने लगा, क्यों? बेगम साहबा के कमरे में बेड टी पहुंचाई थी? जी, बेगम साहबा कह रही थी कि नाश्ता देर से करेंगी। अच्छा। इसने एक लम्हे को तौक़ुफ़ किया। फारीना का ख्याल आने पर पूछने लगा, और फारीना भी को चाय पहुंचा दी? जी, मैं चाय लेकर गई थी साहब, लेकिन वो उठी नहीं, अभी तक सो रही हैं और बड़े साहब ने इन्हें उठाने से मना किया है। परवीन का जवाब सुनकर खामोश हो गया। उसे जाने का इशारा किया, फिर नाश्ता करने के साथ साथ अखबार की सुर्खियों पर नजर दौड़ाता गया। यहाँ से फारिग होकर उठा तो चाचा जान के कमरे का रुख किया। दस्तक के बाद अंदर दाखिल होता चची जान कंबल में बैठी नजर आई। इसने छूटते ही तबीयत का पूछा तो वह जैसे जबरदस्ती मुस्कुराकर बोली, मैं जानती थी तुम यही समझोगे, फिक्र की कोई बात नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। फिर आपने नाश्ते से क्यों मना किया? उनकी मुस्कुराहट में उलझ कर बोला, मना तो नहीं किया, बस अभी दिल नहीं चाह रहा। उन्होंने कहा तो इसका दिल चाहा कि फारीना के बारे में पूछ कर कहे कि अगर वो इसके उठने का इंतजार कर रही है तो वो बहुत देर में उठेगी, लेकिन वो अपनी ख्वाहिश दबाकर फौरन चचा जान की तरफ मतवज्जो हो गया और इन्हें ऑफिस जाने का बताकर कमरे से निकल आया। रात अब बड़े दिनों बाद इसने फारीना को देखा था और अभी चची जान ने उसका कोई जिक्र ही नहीं किया था, जिस पर वह सारा दिन उलझता रहा। जैसे रात सोने से पहले फारीना की खामोश आमद पर उलझता रहा था, ऐसा तो कभी नहीं हुआ था। वो लड़की जब भी आती एक ख्वामख्वाह हंगामा अपने साथ लाती थी, और अब चची जान की खामोशी भी मायने खेज थी। वो चाहता भी तो नज़रअंदाज नहीं कर सकता, ना ही सर झटक कर मुझे क्या कह सकता था। ऑफिस से वापसी पर चचा जान ने इसके साथ थे। वो बहुत कोशिश से उनसे बस इतना पूछ सका, फारीना का भाई रात ही आई है? चचा जान का जवाब काफ़ी था, लेकिन वो शायद चाह रहा था कि इसका जिक्र निकाले तो इसकी बात होती रहे, लेकिन बात वही ख़त्म हो गई। तब तक चाचा जान को घर छोड़कर वो बाहर ही से जफ़र की तरफ निकल गया, जहाँ उसकी वापसी
رات میں وہی کھانا کھا کر آیا تھا، لیکن چچی جان کو اپنے انتظار میں دیکھ کر جہاں شرمندہ ہوا وہاں کھانا نہ کھانے کا جھوٹ بھی بولنا پڑا، کیونکہ وہ کہہ رہی تھی کہ میں صبح تمہارے ساتھ ناشتہ نہیں کیا، سوچا اب کھانا تمہارے ساتھ کھاؤں گی، آئی ایم سوری، مجھے دیر ہو گئی۔ ندامت کے ساتھ اس نے معذرت کی۔ اب مزید دیر نہیں، جاؤ جلدی سے منہ ہاتھ دھو کر آؤ، میں کھانا لگواتی ہوں، چچی جان کہتے ہوئے ڈرائنگ روم میں چلی گئی اور نہ چار اس سے منہ ہاتھ دھو کر ان کے پیچھے آنا پڑا۔ گنجائش بالکل نہیں تھی، لیکن جھوٹ نہیں بانا تھا۔ تب خلاف عادت وہ انہیں آفتاب عالم کے شادی کا حوالہ سنانے لگا۔ اس طرح باتوں میں پتہ نہیں چلا کہ اس نے کھانے کے نام پر بس 2 نوالے ہی لیے تھے، البتہ چائے پینے کا اس کا زبردست موڈ تھا۔ چچی جان کے پوچھنے سے پہلے ہی اس نے پروین کو پکار کر چائے کا کہہ دیا اور پھر نیپکن سے صاف کر رہا تھا کہ فارینہ دروازے تک آ کر بولی، ماما میں ذرا شمائلہ کے پاس جا رہی ہوں۔ اس وقت چچی جان نے کہا، لیکن وہ اپنی بات کہہ کر واپس پلٹ گئی تھی، گویا مقصد محض اطلاع دینا تھا۔ پھر باہر گاڑی سٹارٹ ہونے کی آواز سن کر چچی جان گہری سانس کھینچ کر رہ گئی۔ تبھی پروین چائے لے کر آ گئی تو وہ ٹرے اپنی طرف کھینچتے ہوئے بظاہر سرسری انداز میں پوچھنے لگا، فارینہ اکیلی آئی ہے؟ خاوند نہیں ہے اس کے ساتھ؟ نہیں۔ اور بچہ؟ ٹی پوٹ میں چمچ ہلاتے ہوئے اس نے سوال نظروں سے چچی جان کو دیکھا تو وہ تعصب سے بولی، اسے بھی چھوڑ آئی ہے؟ چھوڑ آئی ہے؟ وہ سمجھا نہیں۔ ہاں، کچھ ٹھیک سے بتا نہیں رہی، بس اتنا کہا ہے کہ خاوند نے اسے طلاق دے دی ہے۔ چچی جان اتنا بتا کر افسردہ سی ہو گئی اور وہ ایک دم سناٹے میں آ گیا، پورا وجود ساکت ہو گیا تھا۔ چچی جان بھی کتنی دیر بعد دوبارہ بول سکی، اس لڑکی نے مجھے پریشان کر دی ہے، پتہ نہیں کیا چاہتی ہے، ٹھیک سے بتائے تو کہ بات کیا ہوئی ہے؟ بس کہہ دیا طلاق ہو گئی۔ چچی جان کی آواز جیسے کہیں بہت دور سے آ رہی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے ان پر سے نظریں ہٹا کر ٹرے میں کپ سیدھے کر کے ان میں چائے اڈیلنے لگا۔ ذہن بالکل معاف تھا، کوئی سوچ نہیں تھی اور دل جیسے کسی اندیکھے خوف سے سہما ہوا تھا۔ چائے کا کپ چچی جان کے سامنے رکھتے اس نے ان پر نظر ڈالی اور انہیں آنسو پوچھتے دیکھ کر اسے شدید جھٹکا لگا۔ بے اختیار ان کا ہاتھ تھام لیا۔ وہ اس کی ماں نہیں تھی، ماں جیسی بھی نہیں تھی، بہت فرق تھا اس کی ماں اور ان میں، پھر بھی وہ ان کے ساتھ ماں جیسی ہی عقیدت رکھتا تھا۔ حوصلہ رکھے چچی جان، کچھ نہیں ہوا ہوگا، آپ جانتی تو ہیں فارینہ کو یوں ہی کسی بات پر لڑ جھگڑ کر چلی آئی ہوگی اور دیکھیے گا کچھ دن بعد کہے گی کہ میں واپس جا رہی ہوں۔ اس نے چچی جان کے ساتھ ساتھ غالباً اپنے آپ کو بھی فریب دیا تھا۔ پھر پوچھنے لگا، آپ نے خاوند سے رابطہ کیا؟ ہاں، رات تمہارے چچا جان نے بہت کوشش کی اور دن میں بھی ٹرائی کرتی رہی ہوں، لیکن اس سے رابطہ نہیں ہوا۔ انہوں نے بتاتے ہوئے مایوسی سے سر ہلائے تو وہ کچھ سوچ کر بولا، فکر نہیں کریں، وہ خود رابطہ کرے گا، لیجیے یہ چائے تو ٹھنڈی ہو گئی۔ اس نے ان کا دھیان بٹانے کی کوشش کی اور وہ اٹھتے ہوئے بولی، تم پیو، میں تو پروین سے کہہ کر اور بنوا لوں گی۔ اس کے ساتھ ہی وہ کمرے سے نکل گئی تھی۔ اس کے لیے لامتناہی سوچوں کے دروازے وا کر گئی۔ وہ کبھی حیران ہوتا، کبھی پریشان اور کبھی الجھنے لگتا، بہت چاہا سر جھٹک کر کہے کہ مجھے کیا، لیکن اس گھر سے اس کا ناتا مجھے کیا والا نہیں تھا۔ صرف فارینہ کی کج اداؤں کو سوچ کر باقی محبتیں نظر انداز نہیں کی جا سکتی، تو اسے فارینہ سے بھی گلہ نہیں تھا۔ اپنی تمام تر بے نیازیوں کے باوجود وہ اس کے لیے روز اول کی طرح تھی۔ بہت پہلے جب وہ ہنسنا بھول گیا تھا یا شاید اسے خوشی کا مفہوم ہی معلوم نہیں تھا، تب سب سے پہلے دل کی جو خوشی حاصل ہوئی تھی وہ اس کے لیے اتنی اہم ہو گئی کہ وہ اپنے سارے احساسات اس پر وار بیٹھا۔ وہ خوش تو یہ بھی خوش، وہ اداس تو اس کا دل بھی اداس۔ پھر اب اس کے ایسے حال پر وہ سر کیسے جھٹک سکتا تھا؟ چچی جان سے تو اس نے کہہ دیا تھا کہ کچھ نہیں ہوا ہوگا، وہ یوں ہی لڑ جھگڑ کر چلی آئی ہوگی، لیکن اب اس کا اپنا دل نہیں مار رہا تھا۔ پتہ نہیں ہے اس کے ساتھ کیا ہوا ہے اور وہ اصل بات کیوں نہیں بتا رہی۔ کتنی دیر تک وہ بس یہی سوچتا رہا، کاش وہ فارینہ سے خود پوچھ سکتا، لیکن اس لڑکی نے جانے کیوں اس کے اور اپنے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی تھی جس پر وہ کوئی احتجاج بھی نہیں کر سکا۔ صاحب، آپ کی چائے ٹھنڈی ہوگی، پروین کی آواز نے اسے سوچوں کے بھنور سے نکالی اور ذرا چونک کر اس نے چائے پر نظر ڈالی، پھر یوں ہی چھوڑ کر کمرے سے نکل آیا۔ اگلے روز اسے آفس کے کام سے اسلام آباد جانا پڑ گیا۔ جب سے چچا جان کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا تب سے باہر کی ساری ذمہ داریاں انہوں نے اس پر ڈال دی تھی اور اس نے باخوشی یہ ذمہ داری قبول کی تھی، اپنا فرض جان کر، کیونکہ اسے اس مقام تک پہنچانے والے چچا جان تھے۔ اگر وہ اسے اپنے ساتھ لاہور نہ لاتے تو آج وہ کہیں مزدوری کر رہا تھا اپنے باپ کی طرح، اور شاید وہی ٹھیک ہوتا۔ اس نے گلاس ونڈو سے دھند کی چادر اوڑھے اسلام آباد کا نظارہ کرتے ہوئے سوچا تھا۔ اسلام آباد میں 4 روز قیام کے بعد واپس آیا تو چچی جان نے اسے بتایا کہ ان کی خاوند سے بات ہوئی اور اس نے طلاق کی تصدیق کی ہے، لیکن سبب اس نے بھی نہیں بتایا، اور اب سبب جان کر کیا کرتا، کون سی تلافی ہو جاتی۔ چچی جان بتا کر پھر رونے لگی تھی اور اب اس کے پاس تسلی دینے کو لفظ نہیں تھے۔ جب چپ چاپ ان کے پاس سے اٹھائے اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا، برآمدے میں فارینہ کو کھڑے دیکھ کر اس کے قدم آپ ہی آپ اس کے قریب رک گئے۔ پھر کچھ سنبھل کر پکارا، فارینہ! اس نے دیکھا تو افسوس سے بولا، آپ کے ساتھ جو ہوا اس کا مجھے بے حد افسوس ہے۔ کیا ہوا میرے ساتھ؟ وہ یکسر جان بن گئی، جس سے وہ واقعی سڑپٹا گیا۔ وہ چچی جان نے بتایا ہے کہ آپ کے
اور خاور کے درمیان علیحدگی وہ اس قدر ہی کہہ سکا کہ وہ پھر اچانک پھر گئی، ہاں ہو گئی ہے علیحدگی، اور اس میں تمہارا کتنا نقصان ہوا ہے جو تمہیں افسوس ہو رہا ہے؟ نقصان کسی کا بھی ہو، مجھے اب واقعی افسوس ہے، کہہ کر جانے لگا۔ وہ پیچھے سے پکار بولی، علی تم نے فارمیلٹی نبھائی، اس کے لیے شکریہ۔ فارمیلٹی؟ وہ جاتے جاتے پلٹ آیا، صرف فارمیلٹی؟ آپ کے خیال میں مجھے افسوس نہیں ہوا؟ یہ صرف آپ کا نہیں، اس گھر کا المیہ ہے، اور میں اس گھر کے ہر دکھ سکھ میں برابر کا شریک ہوں۔ مجھے کوئی دکھ نہیں ہے۔ اس کی بات پر جذبہ ہو کر اس کی طرف رخ موڑ کر بولی تو وہ افسردگی سے مسکرایا اور مزید کچھ کہنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ پھر اگلے چند دنوں میں اس نے دیکھا کہ وہ جسے کوئی دکھ نہیں تھا، وہ باولی پھر رہی تھی، جانے اپنے ساتھ ہونے والے المیہ کو اس نے اب محسوس کیا تھا، کوئی پچھتاوا تھا یا پھر بچے کے لیے بےقراری تھی۔ سارا وقت ادھر سے ادھر چکر آتی نظر آتی، ہاتھوں پر چونکتی اور فون کی بیل پر بھاگ کر ریسیور اٹھاتی۔ وہ اس کی بے قراریوں کو شدت سے محسوس کرتا اور پھر خود بھی بے قرار ہو جاتا۔ بارہا سوچا، اس سے پوچھا کس کا انتظار ہے، اگر بچے کے لیے تڑپتی ہے تو وہ کسی تدبیر سے بچے کو لا سکتا ہے، لیکن اپنی سوچ پر عمل نہیں کر سکا، کیونکہ جانتا تھا کہ اس کے پوچھنے پر وہ اطمینان سے جواب میں کہے گی کہ اسے کسی کا انتظار ہے نہ بچے کے لیے بے قرار، اور وہ اپنا سا منہ لے کر رہ جائے گا۔ ان دنوں وہ اپنی دیگر سرگرمیوں سے کٹ کر رہ گیا تھا، صبح آفس، شام میں سیدھا گھر۔ حالانکہ اسے کوئی خوش فہمی نہیں تھی کہ وہ اس کا انتظار کر رہی ہوگی، ایسا تعلق تو اس نے کبھی قائم ہی نہیں کیا تھا، اور جو تعلق تھا اس کے بیچ میں دیوار کھڑی کر دی گئی تھی، اور پھر بھی آفس سے نکلتے ہی وہ گھر کی راہ لیتا۔ اس روز سارے دوستوں نے بیچ راہ میں اس کا محاصرہ کر لیا، کیوں شہزادے کہاں ہو؟ ارے آفتاب عالم کی شادی سے ایسے غائب ہو کے؟ میں سمجھا غیرت آ گئی، سب ایک دوسرے کی بات اچک کر اس پر حملہ وار ہوئے۔ جلدی بول، کہاں ملی، کیسی ہے، کوئی پرابلم ہے تو بتاؤ، آخر یار دوست کس دن کام آئیں گے؟ وہ ایک ایک کی شکل دیکھتا رہا، بالآخر سب خاموش ہو کے دوسرے کو اشارہ کرنے لگے۔ پھر ظفر نے اس کی کوٹ کا کالر پکڑ کر گاڑی سے باہر کھینچ لیا تو وہ احتجاج کرتے ہوئے بولا، کیا کرتے ہو یار، کم سے کم رستے کا تو خیال کرو۔ تو شرافت کی زبان نہیں سمجھتا، سیدھے سیدھے بتا کیا چکر ہے، اتنے دنوں سے کہاں غائب ہے؟ یہ بات تم آرام سے بھی پوچھ سکتے ہو، اور مجھے بولنے کا موقع دو تو بتاؤں۔ وہ اپنا کالر چھڑا کر جھاڑتے ہوئے بولا، چلو اب ہم تمہیں موقع دے رہے ہیں، شروع ہو جاؤ۔ حسن نے شاہانہ انداز میں فرق دلی کا مظاہرہ کیا تو وہ سوچ کر بولا، پہلے اسلام آباد گیا ہوا تھا، پھر گھر میں کچھ مہمان آ گئے، اور آج کل چچا جان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے آفس سے سیدھا گھر ہی جاتا ہوں۔ سچ کہہ رہے ہو؟ عابد نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا تو وہ برا مان کر بولا، جھوٹ کیوں بولوں گا؟ پھر فوراً بات بدل دی، اور ہاں، آفتاب عالم کہاں ہے؟ ابھی تک ہنی مون سے نہیں لوٹ آئے ہیں کمبخت؟ ظفر نے تب کر کہا تو وہ حیران ہوا، خیریت کیا ہوا؟ بس اب اس الو کے پٹھے پر اتنا نلا پڑ لو، ہماری برادری سے نکل گیا ہے وہ۔ ظفر اپنے آپ میں کڑتا جا رہا تھا، اس نے اسد کو دیکھا تو وہ کہنے لگا، ایک دن گئے تھے ہم آفتاب عالم کے ہاں، اس کی بیوی نے سب کو باہر کا راستہ دکھا دیا۔ وہ بے سختہ ہنس پڑا، جس پر ظفر مزید تب کر بولا، کسی دن اکیلے جائے دیکھنا، وہ حلیہ بگاڑوں گا کہ بیوی پہچانے سے انکار کر دے گی۔ یار اب سب تمہاری طرح خوش نصیب تو نہیں ہوتی۔ اس نے ظفر کی بیوی کے معاملے میں خوش نصیب کہہ کے اس کا غصہ کم کرنے کی کوشش کی، پھر گھڑی دے کر بولا، اچھا پھر کسی دن فرصت سے تمہاری طرف آؤں گا، اب اجازت دو۔ میرا خیال ہے تم پر بھی ہمیں اتنا نلا پڑ لینی چاہیے، ایک ہی بار پڑنا۔ وہ کہہ کے تیز قدموں سے اپنی گاڑی میں آ بیٹھا، پھر انہوں نے سب کو ہاتھ ہلاتے ہوئے گاڑی سپیڈ پر چھوڑ دی۔ گھر آئے تو چچی اور فارینہ دونوں نہیں تھی۔ اس نے پروین کو بلا کر چچی جان کی بابت پوچھا تو وہ بس اتنا بتا سکی، وہ گھر پر نہیں ہے، کہاں گئی، اس کے بارے میں وہ بھی نہیں جانتی تھی۔ تب وہ منہ ہاتھ دھو کر چچا جان کے کمرے میں آ گیا۔ ان سے کاروباری باتیں ہو سکتی تھی، گو کہ وہ اس گھر کے فرد کی طرح تھا، پھر بھی جانے کیوں چچا جان اس سے گھریلو امور پر بات کرتے ہوئے بہت احتیاط سے کام لیتے تھے، جس سے وہ خود اتنا محتاط ہو گیا تھا کہ خود سے کوئی بات نہیں چھیڑتا تھا۔ البتہ چچی جان اسے ہر معاملے میں شریک کرتی تھی۔ اس وقت بھی وہ چچا جان سے کچھ بزنس پوائنٹ ڈسکس کر کے اٹھ گیا۔ اسے بھوک لگ رہی تھی، پھر بھی چچی جان کے انتظار کو ترجیح دے کر لانچ میں آ کر بیٹھا ہی تھا کہ فون کی بیل بجنے لگی۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس نے ریسیور کان سے لگاتے ہیلو کہا تو دوسری طرف سے فوراً پوچھا گیا، فارینہ ہے؟ فارینہ؟ ایک پل کی بے دھیانی، اس کے بعد وہ فوراً ٹھٹک گیا، کیونکہ خاور کی آواز پہچان چکا تھا۔ قدرے رک کر انجان بن کر پوچھا، جی آپ کون؟ خاور پلیز فارینہ سے بات کرا دیں۔ اس کے دھڑلے سے نام بتانے پر وہ کچھ چکرا سا گیا، لیکن چونکہ اس نے غلط بیانی نہیں کی تھی اس لیے وہ بھی صاف گوئی سے بولا، فارینہ اس وقت گھر پر نہیں ہے۔ کہاں ہے؟ وہ آئے تو اسے کہے گا کہ میں رات میں 10 بجے کے بعد پھر فون کروں گا، اوکے۔ اس کے ساتھ اس سلسلہ منتقل ہو گیا۔ اس کے باوجود وہ کتنی دیر تک ریسیور کان سے لگائے بیٹھا رہا، کچھ گمسم سا انداز تھا، جبکہ ذہن میں مختلف سوچیں گردش کر رہی تھی۔ پروین نے آ کر کھانا لگانے کا پوچھا، تب اس کے ریسیور کیڈل پر رکھا اور اسے دیکھ کر پوچھا، چچی جان آ گئی ہیں؟ نہیں صاحب، وہ کہہ کے گئی تھیں کہ آپ کے کھانے کا خیال رکھو، اس کا مطلب وہ دیر سے آئیں گے۔ اس نے خود کلامی کے بعد پروین کو کھانا لگانے کا کہا اور اٹھ کھڑا ہوا۔
پھر کھانے بھی اس نے منتشر ذہن کے ساتھ کھا۔ اس کے بعد اپنے کمرے میں آ کر بھی وہ مسلسل الجھتا رہا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہے۔ جب تعلق ختم ہو گیا پھر خاور نے یہاں فون کیوں کیا اور پوچھا بھی فارینہ کا وہ اپنے طور پر کوئی نتیجہ نہیں نکال سکا اور نہ ہی یہ طے کر پائے کہ اسے اس فون کا تذکرہ چچی جان کے سامنے کرنا چاہیے یا نہیں۔ پھر وہ چائے کا کہنے اپنے کمرے سے نکل کر آیا تو فارینہ کو لانچ کی طرف جاتے دیکھ کر بلا ارادہ ہی سے پکار لیا فارینہ۔ اس کے اجرت بھرے انداز سے دیکھنے پر اس کا دل چاہا کہ کہہ دے کہ کچھ نہیں، لیکن پھر اسی کا انداز اختیار کیا۔ خاور کا فون آیا تھا، کہہ رہے تھے 10 بجے کے بعد پھر فون کریں گے۔ وہ بہت اجرت میں بتا کر فوراً پلٹ کر اپنے کمرے میں آ گئے، لیکن پھر اسے خود افسوس ہونے لگا کہ کم سے کم اس کے تاثرات تو دیکھ لیتا۔ وہ دوبارہ جانے میں اپنی پوزیشن خراب ہونے کا اندیشہ تھا، اس لیے دل محسوس کر کے رہ گیا کاش وہ اس کے ساتھ اور کوئی نہیں تو ایک دوستی کا رشتہ استوار رکھتی اور اس ناطے اپنے سارے دکھ سکھ اسے سے کہتی، لیکن اس نے تو ایک دم ہی اپنے آپ کو سمیٹ لیا تھا۔ حالانکہ کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوا، نہ تلخ کلامی، بلکہ وہ تو ہمیشہ سے اس کی ہر بات بلا چون چرا مان لیا کرتا تھا۔ پھر یہ فاصلے اور ان فاصلوں کا ذمہ دار وہ اسے ہی ٹھہراتا تھا۔ انسان جب کسی کو بہت زیادہ اہمیت دینے لگتا ہے، خود اپنی ذات سے بھی بڑھ کر، تو پھر شعوری اور لاشعوری طور پر سارے سود و زیاں اس کے کھاتے میں ہی ڈالتا جاتا ہے، کیونکہ اپنے بارے میں یقین ہوتا ہے کہ ہم نے کبھی اس کے لیے غلط نہیں سوچا، جو کہ اس کی خوشی کی خاطر کیا۔ یوں اپنا دامن صاف نظر آتا ہے۔ ابھی وہ سارے الزام اس کے سر رکھ رہا تھا، گھڑی پر نظر پڑی 10 بجنے والے تھے۔ اس کا فطرتی تجسس جاگ اٹھا۔ آیا فارینہ خاور کا فون ریسیو کرتی ہے یا نہیں دیکھنے کے لیے اپنے کمرے سے نکل کر لاؤنج میں، اور بظاہر ٹی وی آن کر کے بیٹھ کے کچھ دیر بعد آہٹ پر اس نے کنکھیوں سے دیکھا فارینہ فون تک آئی، پھر پلٹ کر اپنے کمرے میں چلے گی۔ وہ سمجھ گیا کہ اس کے سامنے بات نہیں کرنا چاہتی تھی، پھر بھی وہیں جم کر بیٹھا رہا۔ حالانکہ یہ انتہائی عامیانہ حرکت تھی، لیکن اسے کچھ ضد سی ہو گئی اور وہ 11 بجے تک انتظار کرتا رہا۔ پھر نیند غالباً آنے لگی تو اٹھ کر ٹی وی کا بٹن آف کیا اور خاور کا فون آنے کا سبب سوچتا لاؤنج سے نکل رہا تھا کہ فون کا پلگ فرش پر دیکھ کر پہلے ٹھٹکا، پھر سارا معاملہ سمجھتے ہوئے جہاں اپنے آپ میں خجالت محسوس ہوئی وہاں تھوڑا اطمینان بھی تھا۔ پھر آگے بڑھ کر پلگ لگایا اور جیسے ہی پلٹا فون کی بیل بجنے لگی، گویا دوسری طرف سے مسلسل ٹرائی کی جا رہی تھی۔ وہ ششوپنج میں مشکل میں پڑ گیا، سمجھ میں نہیں آیا کیا کرے۔ غلطی اس کی اپنی تھی، فون کی مسلسل بجتی بیل سے گھبرا کر ریسیور اٹھا لیا۔ دوسری طرف سے خاور کو جیسے فارینہ کے ہونے کا یقین تھا، چھوڑتے بولا فارینہ میں کتنی دیر سے؟ فارینہ نہیں ہے۔ اس نے خاور کی بات پوری نہیں ہونے دی اور اس کی آواز پر کچھ دیر کے لیے خاموشی چھا گئی۔ پھر خاور سنبھل کر بولا آپ شاہد علی ہیں؟ جی۔ وہ خاصا پرسکون ہو کر قصدن مختصر جواب دے رہا تھا۔ پھر فارینہ تک میرا میسج نہیں پہنچایا؟ آپ کا میسج میں نے انہیں دے دیا تھا، تو پلیز اسے بلا دیں۔ سوری، اس وقت ممکن نہیں کیونکہ وہ سو چکی ہے۔ اس کا مطلب ہے؟ خاور کا انداز سوچتا ہوا غالباً کہنا چاہتا تھا کہ اس کا مطلب ہے کہ وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی، لیکن پھر رک کر بولا اوکے، میں پھر فون کر لوں گا، 1 منٹ۔ وہ اسے سلسلہ منتقل کرنے سے روک کر پوچھنے لگا آپ کو فارینہ سے کیا کہنا ہے؟ جو بھی کہنا ہے اسے کہوں گا، کیونکہ آپ میری بات تو اس تک پہنچا سکتے ہیں، جذبات نہیں۔ اس کے ساتھ ہی فون بند ہو گیا اور اسے لگا کہ جیسے جانے انجانے میں خاور نے اس کے جذبوں کا مذاق اڑایا۔ آپ میری بات تو اس تک پہنچا سکتے ہیں، جذبات نہیں۔ اپنے کمرے میں آ کر لیٹا تو کتنی دیر تک اس کے باز گشت سے سنائی دے رہی تھی، پھر جیسے در و دیوار اس پر ہنسنے لگے۔ اتنا کمزور تو نہیں تھا، وہ پہلے بھی اتنی جرأت رکھتا تھا کہ فارینہ کے مقابل کھڑا ہو کر اظہار کر سکے، لیکن اس کی خوشی کی خاطر اپنے جذبوں کو زبان نہیں دی تھی اور پھر اپنا دامن بچا رہا تھا۔ اس دوسرے فون کے بارے میں اس نے فارینہ کو نہیں بتایا، کیونکہ وہ جانتا تھا وہ چھوڑتے ہی کہے گی کہ جب میں نے پلگ نکال دیا تھا تو تمہیں لگانے کی کیا ضرورت ہے، اور پھر اس کی نظروں میں مشتبہ ٹھہرائے گا، جو کہ وہ نہیں چاہتا تھا۔ پھر کتنے دن گزر گئے، پتہ نہیں خاور فارینہ سے بات کرنے میں کامیاب ہوا کہ نہیں۔ اسے اس بارے میں کچھ پتہ نہیں چلا اور شاید چچی جان بالکل ہی بے خبر تھی، ورنہ اسے ضرور ذکر کرتی۔ ان دنوں ایک تو آفس میں کچھ الجھنیں پیدا ہو گئی تھی، دوسری نواب شاہ سے ابا کا بلاوے پر بلاوا آ رہا تھا، مزید چچا جان بیمار پڑ گئے جس سے آفس میں اس کی مصروفیت بڑھ گئی اور وہ نواب شاہ جانے کے لیے ایک دن بھی نہیں نکال پا رہا تھا۔ آفس کا کام اگر معمول کے مطابق چل رہا تھا تو وہ مینیجر پر چھوڑ سکتا تھا، مجبوری تھی جب تک چچا جان ٹھیک ہو کر آفس جانے کے قابل نہ ہو جاتے وہ کہیں نہیں جا سکتا تھا۔ ابا کو اس نے خط لکھ کر حالات سے آگاہ کرنے کے ساتھ کچھ دن بعد آنے کو کہا اور خط ملتے ہی ابا خود چلے آئے حساب سابقہ سیدھے آفس، کیونکہ انہیں گھر ڈھونڈنے میں بہت دشواری ہوتی تھی۔ ایک ہی جیسی سڑکیں اور لائن سے بنے بنگلے وہ ہمیشہ بھول جاتے اور کتنی مرتبہ خوار ہوتے۔ آخر اس نے
ही उन्हें ऑफिस का रास्ता दिखाया। जब आना सीधे ही यहीं आना, यहाँ से वो इन्हें अपने साथ घर ले जाता। लेकिन इस वक्त ऑफिस में बहुत टेंशन में था। जब ही अब्बा को देखकर बजाय खुश होने के बिगड़ गया। क्या ज़रूरत थी आपको आने की? मैंने लिखा तो था कि फारिग होते ही आऊँगा। वो बेचारे सीधे सादे गरीब देहाती पहले ही सुटुट बूढ़े बेटे की अफसरी से मरगूब थे। इसके गुस्से से डर गए। मैं तेरे चाचा का हाल पूछने आया था और मुझे किसी सिलसिले में बुलवा रहे थे। तू घर चल कर आराम से बैठेगा तब बताऊंगा। अच्छा, अभी तो आप आराम से बैठ जाएं। उसने दीवार के साथ रखे सोफे की तरफ इशारा किया। फिर इंटरकॉम पर उसके लिए खाने का कहकर अपने काम में मसरूफ हो गया। फिर कितनी देर बाद उसने सर उठाकर देखा। बस सोफे की बैस से सर टकाए सो रहे थे। हाथ से फिसल कर लाठी इनके कंधे से जा लगी थी। धूल से अटे चेहरे पर मुसाफतों की थकान से ज्यादा फिक्र की लकीरें थी। और इनके बाद अपने आप को देखते हुए वो अचानक बेपनाह नदामतों में गिरा तो फौरन कुर्सी छोड़कर खड़ा हो गया और आकर इनके पैरों के पास घुटने टेक कर बैठ गया। फिर उनके घुटनों पर हाथ रखकर धीरे से पुकारा, अब्बा। हाँ बच्चा, वो नींद में बो रहे थे। चलिए आपको घर छोड़ाऊं चाचा जान के पास, वहीं आराम से सोइएगा ताकि थकन उतरे। इसने कहा और इन्हें साथ लेकर उठा। फिर उसी वक्त घर आ गए। उसका इरादा इन्हें छोड़कर वापस सोफे जाने का था, लेकिन चची जान ने जबरदस्ती खाने के लिए रोक लिया क्योंकि वो इस वक्त खाना लगवा रही थी। अब्बा ऑफिस से खाकर आई थी, इसलिए वो चाचा जान के पास बैठे रही। और फारीना ने जाने क्यों मना करवा भेजा। वो चची जान के साथ आ बैठा और उनसे पहले ही खाकर उठ गया क्योंकि ऑफिस में काम छोड़कर आया था, इसलिए बहुत उजलत में था। चची जान से माजर करते हुए डाइनिंग रूम से निकला और कुछ तेजी में लॉन से गुजर रहा था जब इसके कानों में फारीना की आवाज़ सुनी, नहीं खावर, मैं ये सब नहीं जानती। उसे झटका सा लगा। फौरन पलट कर देखा, वो फोन पर बात कर रही थी। पता नहीं उसे देखा नहीं था या देखकर भी अहमियत नहीं दी थी क्योंकि उसके चेहरे से किसी किस्म की घबराहट जाहिर नहीं हो रही थी। आराम से नाखूनों से खेलती हुई बात कर रही थी और वो रुक नहीं सकता था। यूं भी उजलत में था। बस एक गहरी निगाह इस पर डालकर बाहर निकला है तो ये नई उलझन बाकी उलझनों पर हावी हो गया। ऑफिस का सारा काम धरा रह गया और वो ये भी भूल गया कि अब्बा इंतजार कर रहे होंगे। 5 बजे तक ऑफिस में बस वो फाइलों के सफ़े ही पढ़ता रहा। इसके बाद दोस्तों की महफिल में जहाँ वो सब भूल जाता, अपने आप को भी, और बिल्कुल उन्हीं जैसा हो जाता। लेकिन इस शाम में कुछ नहीं बोला। दोस्तों की एक दूसरे पर तनकीद, छेड़छाड़, मजाक और बुलंद बांक कह के भी उसके अंदर के सन्नाटे को नहीं तोड़ सके। पहली बार इनके दरमियान इसने खुद को अजनबी महसूस किया और उठकर चला आया। इसके समझ में नहीं आ रहा था कि इस मुकाम पर इसे क्या करना चाहिए। बेशक वो अपनी मर्जी के मालिक थी, फिर भी कुछ कवानीन इस पर लागू होते थे जिनकी खिलाफ वर्जी उसके साथ साथ बाकी सब के लिए भी बायस जिल्लत हो सकती थी। पता नहीं चची जान और चचा जान जानते थे कि नहीं। उसने सोचा अब्बा के जाने के बाद वो खुद चची जान से बात करेगा। रात में सोने के लिए वो अब्बा को अपने कमरे में ले आया और गो के इस वक्त इसका जहन किसी ने मसले को सुनने समझने और हल करने पर तैयार नहीं था। फिर भी वो अब्बा के पास बैठ गया और उनसे आमद का असल मकसद पूछा तो वो कहने लगे, तुम्हारी अम्मा ज़ुबैदा का रिश्ता अपने भाई के घर करना चाहती हैं। कहती हैं तुम आकर बात पक्की करो। वो जो किसी बड़े मसले को सोच कर बैठा था, इतनी सी बात सुनकर कितनी देर तक अब्बा को देखता रहा। एहसास हुआ कि उसके लिए ये छोटी बात है, अब्बा के लिए वाकई मसला है। तब कुछ देर सोचने के बाद नफ़ी में सर हिलाते हुए बोला, नहीं अब्बा, ज़ुबैदा भी बहुत छोटी है। अब्बा, तुम्हारी माँ को इसकी बहुत फ़िक्र है। अभी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। फ़िक्र कैसे नहीं करे बच्चा, ज़ुबैदा के बाद 2 और भी हैं, वो भी ज़ुबैदा जितनी हो गई हैं। गोया अब्बा भी यही चाहते थे। उसने मना नहीं किया तो हामी भी नहीं भरी। कहने लगा, ठीक है, मैं आकर देखूंगा, ज़रा यहाँ ऑफिस के मामला निबेड़ लूँ और चचा जान की तबीयत भी ठीक हो जाए, फिर इत्मीनान से आऊँगा। आप भी रहेंगे? आप अभी रहेंगे? ना बच्चा, मुझे तो सवेरे वैगन में बैठा देना, इधर तेरी माँ और बहनें के लिए हैं। अब्बा ने कहा तो उसकी निगाहों में अपनी माँ का चेहरा आंस समाया और जैसे जैसे बार बार अब्बा तेरी माँ कह रहे थे वो धुनलकों में खो गई। अम्मा, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो सबसे पहले तुम्हें हज कराने लेकर जाऊंगा। उसने अपनी एड़ियाँ ऊंची करके अपनी तईन बहुत बड़ा होकर कहा था और जवाब में माँ ने अपना बाजू पूरा ऊपर उठाए हुए कहा था, जब तू इतना बड़ा हो जाएगा तो सबसे पहले मैं तेरी दुल्हन लाऊंगी। अब्बा ने इसके बाजू पर हाथ रखा तो वो चौंक कर पूछने लगा, क्या बात है अब्बा? मैं तेरे भाई का बता रहा हूँ, 3 महीने से उसका खत नहीं है। अब्बा फिक्रमंदी से बोले तो वो अपने आप सोचने लगा कि उसके पास अहमद का आखिरी खत या टेलीफोन कब आया था और 15 दिन पहले उसने इससे फ़ोन पर बात हुई थी। याद आने पर कहने लगा, 3 महीने से अहमद का खत नहीं आया, फिर तो पैसे भी नहीं भेजे होंगे। नहीं, अजीब पागल आदमी है। खैर, जैसे मैं बात कर लूँगा। वो भाई पर नाराज़गी ज़ाहिर करते हुए उठा और अलमारी में से पैसे निकाल कर दोबारा अब्बा के पास बैठते बोला, ये कुछ पैसे आप रख रहे हो और ऐसे कोई परेशानी की बात हो तो फ़ौरन मुझे लिखा करे, ख्वामखा आप अहमद के इंतज़ार में बैठे रहेंगे। 3 महीने पहले इसने 6,000 भेजे थे और लिखा था। अब्बा चुप हो गए। हाँ, क्या लिखा था? वो समझा। उसके ध्यान ना देने पर अब्बा खामोश हो गए हैं, इसलिए पूरी तरह उनकी तरफ मुतवज्जो हुआ तो उनकी खामोशी कुछ और जाहिर करती नजर आती। तब जोर देकर बोला, बताया ना अब्बा, क्या लिखा था? उसने लिखा था कि इसके बाद कोई पैसे नहीं भेजेगा। अब्बा ने सर झुकाकर बताया, क्यों, कैसे नहीं भेजेगा?
کوئی وجہ بھی لکھی۔ غصہ اسے بھائی پر آ رہا تھا، لہجہ آپ ہی آپ تیز ہو کر ابا سمجھے ان پر بگڑ رہا ہے، کوئی جواب نہیں دے سکے۔ تب وہ ان کے ہاتھ تھام کر بولا، خیر آپ فکر نہ کریں، پیسہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں ہوں نا، چلیں اب آپ سو جائیں، صبح آفس جاتے ہوئے میں آپ کو ساتھ لیتا جاؤں گا۔ اس نے ایک طرف ہٹ کر ابا کے لیے تکیہ سیدھا کیا، پھر ان کی نظر بچا کر سگریٹ کا پیکٹ اٹھاتے ہوئے کمرے سے نکل آئے۔ لانچ کی لائٹ آف تھی، جس کا مطلب تھا سب سو چکے ہیں، نہیں بھی سوئے تب بھی اس طرف کوئی نہیں آئے گا۔ وہ سگریٹ لگا کر وہی نیم تاریکی میں بیٹھ گیا، پھر ایک کے بعد دوسری سگریٹ کے اختتام تک اس کے ذہن میں مختلف سوچیں آپس میں ٹکراتی رہیں۔ یہی زندگی ہے، کبھی سیدھے سادے انداز میں گزرتی چلی جاتی ہے اور کبھی اچانک چاروں طرف سے مسائل گھیر لیتی ہے۔ میں سمجھ میں نہیں آتا پہلے کون سا مسئلہ حل کیا جائے، وہ بے حد الجھ کر رہ گیا تھا۔ صبح آفس جاتے ہوئے ابا کو ساتھ لے کر نکلا تو رستے میں انہوں نے ایک اور شوشہ چھوڑ دیا تھا، تیرے چاچا فارینہ بچی کے لیے بہت پریشان ہیں، تو کیوں نہیں اس سے شادی کر لیتا؟ ابا نے کہا تو وہ پہلے تلملا گیا، پھر اچانک کسی خیال کے تحت پوچھنے لگا، چچا جان نے آپ سے کہا ہے؟ میرا مطلب ہے فارینہ کی شادی کے سلسلے میں نہیں۔ تو پھر آپ کو یہ خیال کیسے آیا؟ لو، مجھے تو پہلے سے خیال تھا اور میں نے تجھ سے کہا بھی تھا، لیکن تو نہیں مانا۔ ابا نے گزری بات دہرائی، میں نہیں مانا۔ اس نے پھر سوچا، پھر فوراً سر جھڑک کر بولا، چچا جان کی پریشانی میں سمجھ سکتا ہوں، پھر بھی فارینہ سے شادی نہیں کر سکتا۔ کیوں بچہ؟ آپ نہیں سمجھیں گے۔ اس نے گہری سانس کھینچی، پھر بس سٹینڈ پر گاڑی روک دی اور جو ویگن نواب شاہ کے لیے روانہ ہونے والی تھی اس میں ابا کو آرام سے بٹھا کر سیدھا آفس چلا آیا۔ کل کا سارا کام بھی اسی طرح رہ گیا اور اسے لگا وہ آج بھی کچھ نہیں کر سکے گا۔ کتنی دیر تک وہ دونوں ہاتھوں کی انگلی ایک دوسرے میں الجھائے فائلوں پر نظریں جمائے بیٹھا رہا، ایک طرف سے خود کو آمادہ کر رہا تھا کہ آج اسے صرف آفس کے معاملات نپٹانے ہیں اور تھوڑی کوشش سے وہ باقی ساری سوچوں کو جھٹکنے میں کامیاب ہوگا۔ پھر بھی اپنا کام شروع کرنے سے پہلے اس نے ابو ظبی میمو کی محمد کو فیکس کے ذریعے یہ میسج دے دیا کہ وہ پہلی فرصت میں اسے فون کرے۔ اس کے بعد وہ اتنا مصروف ہو گیا کہ 4 بجے جب احمد کا فون آیا تب اسے چیئر کی بیک سے کمر لگانے کا موقع ملا۔ السلام علیکم بھائی، سب خیریت ہے نا؟ احمد نے سلام کے ساتھ ہی پوچھا۔ اس کا لہجہ گھبرایا ہوا تھا۔ جواباً وہ بڑے سکون سے بولا، اللہ کا شکر ہے، سب ٹھیک ہے، سب خیریت، تم اپنا سناؤ؟ جی ابھی کام سے لوٹا ہوں، آپ کا میسج نظر آیا تو میں پریشان ہو گیا۔ اچھا؟ وہ ذرا سا ہنسا، پریشان کیوں ہو گئے؟ آپ کا میسج دے کر غالباً ادھر وہ سمجھ نہیں پایا، الجھ گیا۔ اس میں تو ایسی کوئی بات نہیں تھی، اور اگر ہوتی بھی تو تمہیں پریشان نہیں ہونا چاہیے کیونکہ تم سارے رشتے توڑ چکے ہو۔ اس کا ٹھہرا ہوا سرد لہجہ کوئی بھی سنتا تو دہل جاتا، اور ادھر احمد تھا، اس کا چھوٹا بھائی، اس کے حلق سے آواز ہی نہیں نکل سکی تھی ابھی تب وہ اسی لہجے میں بولا، میں صرف اتنا جاننا چاہتا ہوں کہ 3 مہینے سے تم نے ابا کو خط لکھا نہ پیسے بھیجے کیوں؟ دوسری طرف کچھ دیر کے لیے خاموشی چھا گئی، پھر جیسے وہ خود پر قابو پا کر بولا، 3 مہینے پہلے میں نے ابا کے ذاتی خرچ کے لیے 6,000 بھیجے تھے اور میرے حساب سے وہ ابا کو 1 سال کے لیے کافی ہیں، اس کے بعد پھر اسی طرح 1 سال کا خرچہ بھیج دوں گا۔ کیا مطلب تمہارا؟ وہ واقعی نہیں سمجھا بڑے بھائی، ابا جس عورت کو ہماری ماں کہتے ہیں وہ میری ماں نہیں ہے، اس نے کبھی میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، آپ تو وہاں رہے نہیں، ورنہ آپ شٹ اپ۔ وہ ایک دم آپے سے باہر ہو کر چیخا، وہ عورت ہماری سگی ماں نہیں لیکن ہماری ماں کی جگہ پر کھڑی ہے۔ اگر خدا اپنے سجدے کے بعد کہیں سجدہ کرنے کی اجازت دیتا تو میں اسی جگہ پر شانے ٹیکتا جہاں میری ماں نے قدم رکھے۔ ہم اتنی اہم ہے وہ جگہ میرے لیے کہ دوسری عورت وہاں کر اپنی ماں جیسے احترام کی حقدار ہوگی، سمجھے تم؟ آئندہ اس کے خلاف ایک لفظ نہیں کہنا۔ اور کچھ؟ احمد کا لہجہ روٹھا ہوا تھا۔ اور تم نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ تم خرچہ نہیں بھجواؤ گے تو اس گھر کی دال روٹی نہیں چلے گی؟ کتنا عرصہ ہوا تمہیں اپنے پیروں پر کھڑے ہوئے؟ 1 سال بھی نہیں ہوا، آپ خواہ مجھ پر بگڑ رہے ہیں، شکر کرو کہ سامنے موجود نہیں ہوں، شوٹ کر دیتا میں تمہیں۔ اس نے تائی غصے میں ریسیور پڑک دیا، سخت دھچکا پہنچا تو اسے احمد کی باتوں سے کاش وہ کوئی اور سبب بتاتا کہ وہ خود پریشان ہے، کام ٹھیک نہیں چل رہا یا ایسی کوئی اور مجبوری، لیکن اس نے حد کر دی، ابا کا ذاتی خرچ کافی ہے، سال بعد پھر بھیج دوں گا۔ اسے افسوس ہونے لگا کہ اس نے اس گھر کی ذمہ داری اس پر کیوں ڈالی، خود ہی کرتا رہتا۔ شاید ابا کو خط میں بھی اس نے ایسی ہی بات لکھی تھی جب ہی وہ پریشان تھے، اور اس سے غالباً اس لیے نہیں بتایا کہیں وہ بھی احمد کا ہم خیال نہ ہو جائے۔ اف، وہ جس قدر سوچتا اسی قدر الجھنے کے ساتھ تلملا رہا تھا، کیا کرے، کہاں جائے؟ احمد کا فون آنے سے پہلے جو فائل دیکھ رہا تھا وہ اسی طرح سامنے کھلی پڑی تھی۔ اس کے صفحے پلٹتے ہوئے کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ فائل کس مقصد کے تحت اس کے سامنے رکھی گئی تھی۔ سر شیروانی صاحب آئے ہیں۔ پی این نے دروازہ کھول کے اسے اطلاع دی، اور اسے یاد ہی نہیں آیا کہ اس نے خود انہیں بلایا تھا۔ صاحب منع
कर दिया नहीं मिल सकता, और देखो मेरा ब्रीफ केस गाड़ी में रख दो। इसने गाड़ी की चाबी निकाल के इसकी तरफ फेंकी और खुद भी खड़ा हो गया। घर जाने का बिल्कुल दिल नहीं जा रहा था। कितनी देर सड़कों पर गाड़ी दौड़ाता रहा। एक दो मरतबा दोस्तों के पास जाने का ख्याल है, लेकिन उस वक्त तो वो कुछ बोला नहीं चाहता था। बस साफ पुरसकून हो जाए, फिर वो यकसोई से सोच सके। अभी तो सर दर्द कर रहा है, चाय की तलब शदीद हुई तो वो एक रेस्टोरेंट में चला है। पुरसकून माहौल में एक कप चाय ने वाकई इसके साहब पर अच्छा असर डाला। दूसरे कप से पहले उसने सिगरेट सुलगाई और गहरा कश लेकर सामने देखा तो पुरसकून होते साहब फिर तन के दरवाजे से फारीना दाखिल हो रही थी। उसके पीछे खावर था। फिर दोनों एक टेबल पर बैठ गए तो इसने सर झटक कर दोबारा से देखा। शायद यकीन ही आ रहा था, और जब यकीन आया तो उसके अंदर आग भड़क उठी। वो लड़की लाख उससे कोई नाता कोई वास्ता ना रखे, इस अजली रिश्ते को कभी नहीं तोड़ सकती थी जो इन दोनों को एक दादा की औलाद जाहिर करता था, और इसी निस्बत से उसकी गैरत जोश खा रही थी। बहुत कोशिश की उसने खुद पर काबू पाने की, लेकिन कामयाब ना हुआ। तो बिल पे करने के लिए इशारे से वेटर को बुलाया। इसके आने से पहले ही 100 का नोट टेबल पर फेंक कर फारीना के सर पर आ खड़ा हुआ। फारीना घर चलो। बजाय सीधे साधे लहजे में बला की तलखी थी। वह कुछ सटपटा कर पहले खावर को, फिर आस पास, और आखिर में उसे देखकर बोली, मैं चली जाऊंगी। नहीं, अभी मेरे साथ चलो। इसने पशानी पर बेशुमार शिकने डालकर कहा तो वह दांत पीस कर बोली, मैं तुम्हारे साथ नहीं आई, तुम जाओ यहाँ से, तुम्हें लेकर जाऊंगा। वो इसे उठाने के लिए इसकी कलाई पकड़ना चाहता था, लेकिन इससे पहले ही उसने अपने दोनों हाथ टेबल के नीचे कर लिए और तिल मिलाकर बोली, ये क्या बदतमीजी है, घर चलो वरना। वो इंतहाई गजबनाक होकर बोला, और अगर ये पब्लिक प्लेस ना होता तो वो हरगिज मरगूब होने वाली नहीं थी। तमाशा बनने के डर से खावर को आंखों आंखों में इशारा करते उठ खड़ी हुई, फिर तेज कदमों से इससे पहले ही बाहर निकल गई। इसने एक नज़र खावर पर डाली, लेकिन बोला कुछ नहीं, और इसके पीछे बाहर आया तो वो दोनों बाजू सीने पर लपेटे गालिबन इसकी गाड़ी की तलाश में नजर दौड़ा रही थी। करीब पहुंचकर वो रुका नहीं, चलो कहते हुए गाड़ी की तरफ बढ़ गया, और जब वो उसके साथ आकर बैठी तो खिलाफ तवक्को कुछ बोली नहीं, जबकि इसके चेहरे पर हर अंदाज से जाहिर हो रहा था कि वो बेहद तिलमिला रही, आंखों से गुस्सा तनफर छलक रहा था। वो इसकी तरफ देखे बगैर इसकी कैफियत महसूस कर रहा था, और ख्याल था कि अभी अचानक फट पड़ेगी, लेकिन फिर इसे मुसलसल जब्त करते देखकर वो खुद ही कहने लगा, तुम शायद ये कहना चाहती हो कि मैं कौन होता तुम्हारे मामला में दखल देने वाला। वो होंठ बीच कर शीशे से बाहर देने लगी तो कदरे तवक्कुफ से वो फिर कहने लगा, मुझे वाकई कोई हक नहीं तुम्हारे मामला में दखल देने का। अगर खावर की जगह कोई और शख्स तुम्हारे साथ होता तो मैं हरगिज तुम्हें उठाकर ना लाता, क्योंकि नए साथी के इंतखाब का तुम ना सिर्फ हक रखती हो बल्कि तुम्हें आज़ादी भी हासिल है। जबकि खावर तुम्हारी ज़िंदगी से निकल चुका है, अब इससे मिलना जुलना हर लिहाज से नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। हाँ, अगर बच्चे का कोई मसला है जो तुम्हारे ख्याल में तुम दोनों मिलकर हल कर सकते हो, तब भी मैं तुम दोनों के दरमियान किसी तीसरे शख्स का होना ज़रूरी है, या फिर पहले अपने माँ बाप से इजाज़त लो। क्या चचा जान को मालूम है कि तुम इस वक्त खावर के साथ थी? इसने आखिर में सवाल के लिए करके इसे देखा, लेकिन वो इसी तरह मुंह मोड़े बैठी रही तो वो तासुब से बोला, नहीं मालूम, और तुमने इन्हें बताने की ज़रूरत ही नहीं समझी। जानती हो जब इन्हें मालूम होगा तो कितना शौक पहुंचेगा इन्हें। पहले भी दिल के मरीज़ रहे हैं वो, इसलिए तो नहीं बताया। वो जैसे अपने आप से बोली, और वो सुनकर कुछ ठटका, फिर पूछने लगा, क्या चाहती हो तुम? वो इसकी तरफ चेहरा मोड़ के से देने लगी, बोली कुछ नहीं। तब वो अपने आप समझ कर कहने लगा, मुझे बताओ, मैं कोशिश करूंगा तुम्हारी बात चचा जान तक इस तरह पहुंचाऊं कि इन्हें ठेस ना पहुंचे। ये कोशिश मैं खुद भी कर सकती हूँ कि क्यों नहीं। वो फौरन बोला, वक्त आने पर करूंगी, और अब ये मत पूछना कि कौन सा वक्त और कब आएगा। नहीं पूछूंगा, और तुम भी सुन लो कि इस वक्त से पहले तुम खावर से नहीं मिलोगे, यानी जब तक चचा जान इजाज़त ना दे। इसने बहुत हल्की सी तनबीह की, जिस पर इसने कोई रद्द-ए-अमल जाहिर नहीं किया। घर आते ही वो अपने कमरे में चली गई, और वो चचा जान के पास आ बैठा। इनकी तबीयत पूछने के बाद इन्हें ऑफिस की सूरत हाल से आगाह किया, तो इसके बाद और कोई मौजू आया ही नहीं। मुसलसल 2 घंटे ऑफिशियल बातें होती रही, यहाँ तक कि चची जान ने इसे खाने के लिए बुलाया। पहली बार मेज़ पर बैठती उसने फारीना का पूछा, वरना इसकी गमजुदगी सिर्फ महसूस करता था, कभी सवाल नहीं किया। चची जान ने कुछ चूक कर देखा, फिर कहने लगी, पता नहीं कब खाएगी, कह रही थी कि जब भूख लगेगी खा लूंगी। आपको इसका ख्याल रखना चाहिए, वो बिला इरादा कह गया। फिर फौरन एहसास होने पर वजाहत करते हुए बोला, मेरा मतलब वो शायद अपने बच्चे के लिए परेशान रहती है। तो बेटा, इससे किसने कहा था कि बच्चा इसके पास छोड़ा? चची जान ने फरीना की परेशानी को सरासर इसका अपना कसूर करार दे दिया, तो इसने इस बात को मज़ीद बढ़ाया नहीं। खाना खाने में लग गया, और खाने के बाद सिगरेट की तलब इसे अपने कमरे में ले आई थी। अभी तक इसने कपड़े भी नहीं बदले थे। सिगरेट लगाकर बस जूते मोजे उतारे और बेड पर कदरे नींद दराज हो गया। फिलहाल सोने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन जो सिगरेट उंगलियों में जल रहा था वो भी पूरा नहीं पी सका था। इससे पहले ही आंखें बंद होने लगी थी, शायद इसलिए कि गुज़िश्ता रात बहुत देर तक अब्बा के साथ बातें करता रहा था, और इसके बाद भी कहाँ नींद आई थी। फिर दिन भर की थकान, बहुत सुस्ती से इसने सिगरेट एस्ट्रे में गिरा दिया, और कपड़े बदलने के ख्याल से अलमारी की तरफ देखता रह गया। उठने की हिम्मत हुई ना नींद ने मोहलत दी थी।
صبح آنکھ کھلی تو چچی جان کے ہاتھ میں چائے کا کپ دیکھ کر وہ ہڑبڑا کر اٹھ کر بیٹھ گیا اور فوراً ان کے ہاتھ سے کپ لیتے ہوئے بولا، آپ نے کیوں تکلیف کی چچی جان؟ پروین نہیں آئی کیا؟ رات تم اتنی جلدی سو گئے، میں پریشان ہو گئی، طبیعت تو ٹھیک نہ تمہاری؟ چچی جان نے اس کا سوال نظر انداز کر دیا، پھر بھی ان کی بات میں جواب موجود تھا۔ میں ٹھیک ہوں چچی جان، کل کچھ تھکا ہوا تھا اس لیے جلدی سو گیا، بیٹھے نا بس چلتی ہوں۔ تمہارے چچا جانے کی بات کر رہے تھے۔ چچی جان یوں ہی بولتے ہوئے کمرے سے نکل گئی تو وہ چائے کا کپ لیے ہوئے کھڑکی کے پاس آ کھڑا ہوا۔ رات کی بھرپور نیند نے اسے خاصا فریش کر دیا تھا اور اس وقت ذہن میں کوئی سوچ بھی نہیں تھی، شاید کہیں کونے قدروں میں جا چھپی تھی۔ چائے کے بعد سگریٹ پینے تک وہ صبح کی نرم لطیف ہوا سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ اس کے بعد ایکسرسائز کے انداز میں دونوں بازوؤں کو دائیں بائیں پھیلایا، پھر سر کے اوپر نیچے کیا، اس کے بعد جھک کر پاؤں کے گھٹنوں کو چھوا۔ 5-6 بار اس عمل کو دہرا کر وہ ایک دم چاق و چوبند ہو گیا تھا۔ تو آفس جانے کی تیاری کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد وہ تیار ہو کر کمرے سے نکلا تو چچا جان برآمدے میں بیٹھے نظر آئے تھے، آفس کے لیے تیار، لیکن ان کا چہرہ کل شام کی نسبت مرجھایا ہوا لگ رہا تھا۔ وہ رک کر کہنے لگا، میرا خیال ہے چچا جان ابھی کچھ دن آپ کو مکمل آرام کریں۔ نہیں، بہت آرام کر لیا بیٹا، تھک گیا ہوں، جاؤ تم ناشتہ کر لو۔ چچا جان بولے تو ان کا لہجہ بھی غیر معمولی، پتہ نہیں تھکا ہوا، کمزوریاں ٹوٹا ہوا تھا۔ اس نے شدت سے محسوس کیا لیکن کچھ بولا نہیں۔ ان کے کہنے پر سیدھا ڈائننگ روم میں آ گیا۔ چچی جان موجود تھی، فارینہ غائب، اور اب اس نے اس بارے میں نہیں پوچھا، چپ چاپ بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد اسے محسوس ہوا کہ اس سارے منظر میں صرف وہی ہے، باقی ہر شے ساکن ہے۔ فوراً چچی جان کو دیکھا، واقعی وہ گمسم بیٹھی تھی، کچھ ٹھٹکا، کچھ حیران ہوا، پھر دھیرے سے پکار کر بولا، چچی جان کیا بات ہے؟ ہوں۔ چونکتے ہوئے ان کے ہونٹوں سے گہری سانس خارج ہوئی، پھر پوچھنے لگی، تم کچھ کہہ رہے تھے؟ آپ کیا سوچ رہی تھی؟ کچھ نہیں، تم چائے نہیں پی؟ انہوں نے فوراً بات بدل دی۔ وہ اس سے کریدنے کی عادت نہیں تھی، پھر یہ بھی جانتا تھا کہ چچی جان اس سے کچھ چھپاتی نہیں ہے، ابھی انہیں تو بعد میں بتا دیں گی۔ لیکن 2-3 دن گزر گئے، چچا جان بھی چپ چپ سے تھے اور چچی جان بھی اپنے آپ پریشان پھر رہی تھی۔ اس سے زیادہ وہ اتنا انتظار نہیں کر سکتا تھا۔ اس شام آفس سے لوٹا تو اسی مقصد سے چچی جان کے پاس آ بیٹھا۔ اس کا حال و حوال بھی بہت عجلت میں تھا۔ اس کے بعد فوراً کہنے لگا، مجھے لگتا ہے چچی جان میں نے کہیں کسی مقام پر آپ کو مایوس کیا ہے، جب ہی اب آپ مجھے پر بھروسہ نہیں کر رہی۔ یہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ چچی جان نے چونک کر ٹوکا، میں کیوں تم پر بھروسہ نہیں کروں گی؟ میرے اپنے بیٹے ہو تم، تو پھر جلدی سے بتائیں کیا بات ہے، کیوں اتنی پریشان ہے آپ؟ اور چچا جان بھی اس نے ان کے دونوں ہاتھ تھام کر پوچھا تو وہ کڑ کر بولی، کچھ سمجھ نہیں آتا، کیا بتاؤں تمہیں؟ فارینہ نے پریشان کر کے رکھ دی ہے، کہتی ہے دوبارہ خاور سے شادی کروں۔ وہ ایک دم سناٹے میں آ گیا۔ چچی جان کے ہاتھوں پر اس کی گرفت کمزور پڑ گئی، انہیں سہارا دینے بیٹھا تھا، خود کو سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ زندگی کو کھیل سمجھ لی ہے اس نے، اتنی عقل نہیں ہے، جس شخص کے ساتھ نباہ نہیں ہو سکا تو اس سے دوبارہ شادی۔ چچی جان کی آواز کہیں دور سے آ رہی تھی، وہ فارینہ کی عقل پر ماتم کرتے اسے انتہائی نامناسب قرار دے رہی تھی، ساتھ ہی ان کے آنسو بہہ رہے تھے، اور جب اس کے ہاتھوں پر گرے تب اس کے ساکت وجود میں ذرا سی حرکت ہوئی، دھیرے دھیرے سر جھکا کر اپنے ہاتھوں کی پشت پر چمکتے قطرے دیکھ کر تو ایک دم ہوش میں آ گیا، فوراً ان کے آنسو پوچھے، پھر اس مضبوطی سے ان کے ہاتھ تھام کر بولا، کیوں آپ نے پوچھا نہیں کہ وہ دوبارہ اسے شادی کیوں کرنا چاہتی ہیں؟ میں اس کی سمجھ نہیں سکی بیٹا، کبھی کہتی ہے کہ بچے کے لیے، کبھی کہتی ہے وہ صرف خاور کے ساتھ ہی خوش رہ سکتی ہے۔ چچی جان نے کہا تو وہ پرسوچ انداز میں انہیں دیکھنے لگا، تب ہی عقب سے فارینہ کی آواز آئی، ماما میں ذرا باہر جا رہی ہوں خاور کی طرف۔ وہ غالباً اس پر بعد میں نظر پڑی تو خاور کا نام لے کر جتایا اور وہیں سے جانے لگی۔ وہ ایک دم اس کی طرف گھوم کر بولا، رکو فارینہ، اور جیسے بادل خواستہ رکی، یہاں آ کر بیٹھو، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ اس کے لہجے میں حکم نہیں تھا، جانے کیا تھا۔ وہ خاموشی سے آ کر بیٹھ گئی، تب اسے نظروں کی گرفت میں لے کر بولا، چچی جان بتا رہی تم خاور سے دوبارہ شادی کرنا چاہتی ہو؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، لیکن دیکھا ایسی نظروں سے جیسے کہہ رہی ہو، ہاں پھر شاید تم نہیں جانتی، خاور سے دوبارہ عقد سے پہلے تمہیں کسی اور سے شادی کرنی پڑے گی۔ جانتی ہوں، وہ فوراً بول پڑی، سب جانتی ہو، تمام مذہبی شرائط سے آگاہ ہوں، اور تم مجھے نہیں ماما کو سمجھاؤ، انہیں یہ سب کچھ ناممکن نظر آ رہا ہے، بتاؤ انہیں کہ کچھ بھی ناممکن نہیں؟ ہاں شاید کچھ بھی ناممکن نہیں، اس نے سوچا، گہری سانس سینے کے اندر دبا کر اسے دیکھا، اس کے اتنے واضح اعتراف کے بعد اب کیا کہہ سکتا تھا؟ اوکے ماما، کہتی ہوئی وہ اٹھ کر چلی گئی تو وہ غائب دماغی سے چچی جان کو دیکھنے لگا، شاید اس کے لیے کچھ ناممکن نہیں۔ اس کے دیکھنے پر چچی جان نے کہا تو کتنی دیر سے سینے میں دبی گہری سانس وہ ہونٹوں کی قید سے آزاد کرتے ہوئے بولا، ممکن تو واقعی ہے چچی جان، لیکن وہ غلطی کر رہی ہے، دوبارہ خاور کی زندگی میں داخل ہو کر وہ اپنا اصل مقام بھی کھو دے گی، اس مرد کی نظر میں اس کی عزت نہیں رہے گی۔ تمہارے چچا جان بھی یہی کہہ رہے تھے، اسے سمجھانے کی کوشش بھی کی ہے، نہیں سمجھے گی وہ، کیونکہ سمجھنا چاہتی ہی نہیں، اس کا انداز سوچتا ہوا تھا، اور چچی جان آئندہ کی فکر کے ساتھ ساتھ خدشات ظاہر کرتے ہوئے بولی،
پھر بتاؤ کیا کریں ہم، بے شک یہ سب ناممکن نہیں ہے لیکن اتنا آسان بھی نہیں ہے۔ کوئی شریف آدمی صرف حلالہ کی شرط پر شادی کے لیے تیار نہیں ہوگا، اور اگر کوئی ایسا ویسا مل گیا تو اور مصیبت سر پر آن پڑے گی۔ وہ اپنی سوچوں سے نکل کر بالکل غیر عادی طور پر بغور چچی جان کو دیکھنے اور سننے لگا تھا۔ شرائط کی بنیاد پر شادی کرنے والا بھی قابل بھروسہ نہیں ہو سکتا۔ ایسا شخص اگر کمینگی پر اتر آئے تو فرینہ کی زندگی عذاب ہو جائے گی، اور پھر نہ ادھر کی رہے گی نہ ادھر کی۔ چچی جان ماں تھی، بولتے ہوئے اس سے کسی تصور سے ہی آبدہ ہو گئی تھی۔ جب وہ چپ چاپ دیکھتا رہا، انہوں نے پہلو سے آنکھیں صاف کی، پھر کہنے لگی شاید ہم سے کہیں کوتاہی ہو گئی یا کسی گناہ کی سزا۔ نہیں چچی جان، ایسا نہیں ہے۔ اس نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ اپنے ساتھ لگا لیا، کچھ دیر اپنے وجود کا سہارا دے کر انہیں حوصلہ دیا، پھر اٹھ کر ان کے پیروں کے پاس گھٹنے ٹیک کر بیٹھتے ہوئے بولا، فرینہ کیا چاہتی ہے؟ اس بات کو چھوڑ دیں، یہ بتائیں آپ کیا چاہتی ہیں؟ میں کیا چاہوں گی بیٹا، مجھے فرینہ کی خوشی چاہیے، اور وہ جو سمجھتی ہے خاور کے ساتھ خوش رہے گی تو نادان ہے، وہ خوشی کے چند لمحے بھی نہیں ملیں گے اسے، اور اگر بچے کا خیال ہے تو یہ ہم بھی مل سکتا ہے، اسے مل سکتا ہے نا؟ جی۔ وہ جانے ان کے منہ سے کیا سننا چاہتا تھا، جب ہی بنا سوچے سمجھے جلدی سے جی کہہ کر پھر سوالی نظروں سے ان کے چہرے پر جما دی، تو بیٹا میں یہی چاہتی ہوں کہ کوئی اچھا رشتہ ہو جو اسے بچے کے ساتھ قبول کر لے اور وہ نئی زندگی میں خوش رہے۔ گزشتہ زندگی میں پلٹ کر دیکھنا بھی اس کے لیے حماقت ہے، اور تم دیکھ رہے ہو وہ کیسی حماقت کر رہی ہے۔ چچی جان نے اپنی بے بسی ظاہر کرتے ہوئے کہا تو وہ ہلکے سے ان کے ہاتھ تھپک کر بولا، سب ٹھیک ہو جائے گا، فکر نہ کریں، میں اسے سمجھا لوں گا، کسی بھی طرح آپ بس ایک وعدہ کریں، کبھی مجھ سے بدگمان نہیں ہوں گی۔ نہیں بیٹا، میں کبھی بھی تم سے بدگمان نہیں ہو سکتی۔ چچی جان نے اس کی پیشانی پر آئے ہوئے بالوں کو اپنے ہاتھوں سے سنوارا اور پھر اس کی پیشانی چوم لی۔ یہ ممتا بھرا لمس چچی جان کی طرف سے دوسری بار ملا تھا۔ ایک بار بہت پہلے وہ بیمار ہو گیا تھا اور نیم بے ہوشی کے عالم میں بھی اس نے یہ لمس محسوس کر لیا تھا، پھر بھی وہ ہمیشہ یہ سوچتا رہا کہ کوئی عورت اس کی اماں نہیں ہو سکتی، اماں کی جگہ پر کھڑی ہونے والی یا ان جیسی محبت دینے والی، بے شک ان جیسے احترام کی حقدار ہو جائیں، لیکن اماں نہیں ہو سکتی۔ اور اب اسے لگا کہ اماں زندہ ہو گئی ہیں، بلکہ شاید وہ مری ہی نہیں تھی۔ ان کے گھٹنوں پر سر رکھ سے بہت شانتی ملتی تھی۔ آفس کے مسائل سے کافی حد تک چھٹکارا مل گیا تھا، کیونکہ اب چچا جان بھی باقاعدگی سے آفس جانے لگے تھے۔ انہوں نے اس سے کہا بھی کہ ایک دو روز کے لیے نوابشاہ چلا جائے، کیونکہ اس بار ابا نے اسے لکھنے کی بجائے چچا جان کو خط لکھ کر تاکید کی تھی کہ اسے ضرور بھیج دیں، اور وہ جانا بھی چاہتا تھا، لیکن اس سے پہلے وہ فرینہ کی طرف سے چچی جان کو مطمئن کرنا چاہتا تھا، لیکن جیسے ہی اس نے کہا تھا وہ اسے سمجھا لے گا، اور اسے وہ کیسے سمجھائے گا جس کا کہنا تھا کہ وہ سب سمجھتی، ہر بات سے آگاہ ہے۔ اس وقت وہ کھانے کے بعد اپنے کمرے میں بیٹھا تھا، وہی سگریٹ کی طلب کھینچ لائی تھی۔ پروین کو چائے کا کہتے ہوئے آیا تھا اور ابھی سگریٹ ختم نہیں ہوئی تھی کہ وہ چائے لے آئی۔ وہ سگریٹ ایش ٹرے میں ڈال کر چائے پینے لگا۔ گزشتہ 3 روز سے ایک ہی سوچ تھی کہ فرینہ کو کیسے سمجھائے۔ شام میں جب وہ آفس سے لوٹا تو اس وقت وہ گھر پر نہیں تھی، ابھی کچھ دیر پہلے اس کے سامنے بھی آئی تھی۔ چچی جان نے کھانے کے لیے بلوایا تو اس نے کہلوا بھیجا کہ میں کھا کر آئی ہوں۔ اس پر چچی جان نے جس طرح اسے دیکھا تھا وہ سمجھ گیا کیا کہنا چاہتی ہے، یعنی ابھی تک وہ اسے روک نہیں سکا، اور وہ کیسے روکے، نرمی آ سکتی۔ چائے پیتے ہوئے وہ اسی نیز پر سوچ رہا تھا کہ دروازے پر لگی دستک کے بعد فرینہ کو اندر آتے دیکھ کر بالکل غیر عادی طور پر وہ اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا، اندر ہی اندر حیران بھی ہو رہا تھا۔ مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے، اس نے کہا تو جس کرسی پر وہ بیٹھا تھا وہیں اس کی طرف دھکیل کر بولا، ہاں آؤ بیٹھو۔ اس نے پہلے اپنے پیچھے دروازہ بند کیا، پھر آ کر بیٹھ گئی، تب وہ دوسری کرسی کھینچ کر بیٹھا اور خاموشی سے اسے دیکھنے لگا۔ کچھ دیر وہ سر جھکائے اپنے ناخنوں کو دیکھتی رہی، پھر ایک دم سر اونچا کر کے بولی، تم مجھ سے شادی کرو گے؟ اور وہ ابھی چونکا بھی نہیں تھا کہ کہنے لگی، میرا مطلب وہ جو سب نے ایک شرط رکھی ہے۔ خاور تک پہنچنے سے پہلے اس کی بنیاد پر اس اتنا شدید دھچکا لگا کہ سنبھلنے میں بہت دیر لگی، پھر بھی کچھ بول نہیں سکا، جبکہ وہ ہاں یا نہ سننے کے لیے پوری توجہ سے اسے دیکھ رہی تھی۔ تب اس نے سگریٹ نکال کر سلگائی، گہرا کش لیتے ہوئے اس کے اور اپنے درمیان دھوئیں کی چادر تان دی۔ اس نے پہلے کہ وہ منہ چھپاتی، اس نے ایک اور کش لے کر پھر ایسا ہی کیا تو وہ اٹھتے ہوئے بولی، مجھے اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کہنا، اور تمہاری طرف سے میں صرف ایک لفظ سننا چاہتی ہوں، ہاں یا نہ۔ سوچوں گا بھی۔ اس سے جانے پر آمادہ دیکھ کر وہ بول پڑا، سوچنا چاہتے ہو، اس کی کوئی ضرورت تو نہیں ہے، کیونکہ سوچا وہاں جاتا ہے جہاں سود و زیاں کا اندیشہ ہو، تمہارا کیا جائے گا، بہرحال سوچ لو۔ وہ ایک طرف سے احسان کرتے ہوئے چلی گئی اور وہ کرسی کے بازو پر زور زور سے مکے مارنے لگا۔ دل پر چوٹ جو پڑی تھی اس کے بعد کسی چوٹ کا احساس نہیں ہوا۔ کاش یہ لڑکی اس کی غمزاد نہ ہوتی۔ اس وقت اگر اسے خیال تھا تو صرف چچا جان اور چچی جان کا، ورنہ وہ اس وقت عملی طور پر سمجھا دیتا کہ اس کا کیا کیا جائے، یعنی اس کی نظروں میں اس کی کوئی عزت، کوئی وقت نہیں ہے۔ خاور تک پہنچنے کے لیے فالتو سیڑھی
انہیں فارینہ احمد نہیں، اس نے دونوں ہاتھوں کی انگلی بالوں میں پھنسا کر سر کو زور زور سے جھٹکے دیے، پھر اٹھ کر الماری تک آیا اور بیگ میں اپنے 2-3 سوٹ ڈال کر کمرے سے نکل آیا۔ چچا جان اور چچی جان نے بہت کہا کہ صبح چلے جانا، لیکن وہ نہیں مانا، کیونکہ یہ قیامت کی رات تھی اور یہ صرف وہی جانتا تھا کہ اگر وہ یہاں ٹھہر گیا تو پھر اس رات کی سحر کبھی نہیں ہوگی۔ چچی جان جلدی سے اپنی الماری میں سے جانے کیا کیا نکال کے اس کے بیگ میں ڈالنے لگی، ساتھ ساتھ بتاتی جا رہی تھی، یہ تمہاری ماں کے لیے، یہ زبیدہ، یہ حمیدہ اور یہ چھوٹی۔ وہ صرف دیکھ رہا تھا، سن کچھ نہیں رہا تھا۔ جیسے ہی انہوں نے بیگ بند کیا، وہ اٹھ کر باہر نکل آئے۔ چچا جان کے کہنے کے باوجود اس نے گاڑی نہیں لی اور ویگن سے سفر کیا۔ تمام رستہ یقیناً حقیقتاً اسے کچھ ہوش نہیں تھا۔ جب گھر پہنچا رات 2-2:30 کا عمل تھا۔ ابا نے دروازہ کھولا اور اسے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ صبح جاتے لمبی رات چل رہی ہے ابا، پتہ نہیں صبح کب ہوگی۔ وہ ان کے سینے سے لگا تو بچوں کی طرح رو پڑا۔ خیر تو ہے نا بچہ؟ ابا پریشان ہو گئے۔ تمہاری ماں کو اٹھاؤ، نہیں سونے دیں، مجھے بھی سلا دیں۔ اتنا بے بس، اتنا کمزور کہ نہ تو بازو کا سہارا لے کر اندر آیا اور ان کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گیا۔ بہت تھک گیا ہے، اتنا کام بھی تو کرتا ہے، میں تیرے لیے دودھ لے آتا ہوں۔ ابا نے اس کا سر تکیے پر رکھ کر اٹھ کر چلے گئے۔ کچھ دیر بعد دودھ کا گلاس لیے واپس آئے تو وہ سو رہا تھا۔ صبح شاید کسی نے اسے اٹھایا ہی نہیں اور خود سے اٹھنے کا سوال ہی نہیں تھا۔ میلوں نہیں برسوں کا مسافت کی تھکان تھی۔ دوپہر تک بالکل بے خبر رہا، پھر سرگوشیوں پر آنکھ کھلی تو دیکھا حمیدہ اور چھوٹی شاید اس کی نیند ٹوٹنے کے ڈر سے آہستہ آہستہ بول رہی تھی اور فوری طور پر وہ سمجھ نہیں سکا کہ کہاں، اس لیے آنکھیں کھولے بس انہیں دیکھتا رہا۔ اچانک حمیدہ کی نظر پڑی تو خوش ہو کر بولی، بھائی اٹھ گئے؟ پھر وہیں سے پکار کر اطلاع دی بیدی، اماں بھائی اٹھ گئے ہیں، تو نے اٹھایا ہے؟ اماں کہتے ہوئے اندر آئی تو انہیں دیکھ کر اس کا سویا ہوا ذہن بیدار ہونے لگا۔ کونیوں پر وزن ڈال کر اونچا ہوتے ہوئے بولا، السلام علیکم اماں۔ وعلیکم السلام، تمہارے ابا نے تمہیں اٹھانے کو منع کیا تھا، رات کس وقت آئی؟ اماں نے سلام کا جواب دینے کے ساتھ شاید یوں ہی پوچھا۔ ظاہر ہے ابا کی زبانی معلوم ہو چکا تھا، جب ہی اس کے جواب کا انتظار نہیں کیا اور پلٹ کر حمیدہ سے بولی، جلدی جا سے بھائی کے لیے چائے بنا کر لا، چائے سے پہلے تم تینوں یہاں سامنے آؤ۔ وہ اب اٹھ کر آرام سے بیٹھ چکا تھا، تینوں اس کے سامنے لائن میں کھڑی ہوئی قد میں تینوں برابر تھی۔ حیران ہو کر پوچھنے لگا، تم میں سب سے بڑی کون ہے؟ واہ، بہنوں کو بھول گئی، اماں نے کہا تو وہ ذرا سا مسکرائے۔ نہیں اماں، یہ چڑیلیں کھلنے والی ہیں، میں تو حیران ہو رہا ہوں 6 مہینے میں یہ چھوٹی بیدی کے برابر کیسے ہو گئی؟ لڑکیاں ایسے ہی بڑھتی ہیں، ہر وقت چرتی تو رہتی ہیں بکری کی طرح۔ چلو جلدی سے چائے لے کر آؤ۔ اس نے پیار بھرے حکم سے تینوں کو جانے کا اشارہ کیا، پھر اماں کو دیکھ کر بولا، آپ اچھی تو ہیں نا اماں؟ ہاں بیٹا، اللہ کا شکر، تم سناؤ، تمہارے چچی چاچا اور وہ ان کی لڑکی کیا نام ہے اس کا؟ ہاں ابا کہاں ہے؟ اس سے پہلے کس لڑکی کا نام اماں کے ہونٹ پر آتا اس نے بات ہی بدل دی، ابھی کچھ دیر پہلے ہی باہر نکلے تھے۔ اچھا میں ذرا منہ ہاتھ دھو لوں۔ وہ اٹھ کر باہر آیا تو چھوٹی نل پر پتہ نہیں کیا کر رہی تھی، اسے دیکھ کر ہٹنے لگی، لیکن جب دیکھا وہ منہ ہاتھ دھوئے گا تب نل چلانے لگی۔ اس نے منہ پر پانی ڈالا، اچھا لگا، پھر پورا سر نیچے کر لیا۔ چھوٹی اشتیاق سے اسے دیکھ رہی تھی، اس کا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا پانی سے ہٹنے کو۔ ادھر سے بیدی نے پکار کر چائے بن جانے کی اطلاع دی، تب وہ سیدھا کھڑا ہوا اور ہاتھوں کے پیالے میں پانی لے کر چھوٹی کے منہ پر اچھالتے ہوئے بولا، تولیہ۔ چھوٹی نے وہیں تار پر سے تولیہ کھینچ کر استعمال دیا۔ وہ سر منہ پونچھتے ہوئے برآمدے میں رکھی چارپائی پر آ بیٹھا۔ بیدی نے چائے لا کر سامنے رکھی، پھر کہنے لگی، بھائی پہلے کھانا کھا لیتے تو اچھا تھا۔ وہ چائے کا مگ اٹھاتے ہوئے بے دھیانی میں بس ہوں کر کے رہ گیا۔ تب ابا کی رات جس طرح اسے نڈال دیکھا تھا، اس سے بہت پریشان تھے۔ اس کے پاس بیٹھے تو تشویش ظاہر کرنے کے ساتھ ساتھ بار بار یہی پوچھتے رہے، تو ٹھیک ہے نا؟ تو ٹھیک ہے نا؟ وہ اپنی طرف سے انہیں اطمینان دلاتے دلاتے بالآخر جھنجھلا گیا تھا۔ پھر رات میں اماں فراغت سے اس کے پاس آ کر بیٹھی تو بیدی کے رشتے کی بات لے بیٹھی۔ وہ چپ چاپ سنتا رہا، لڑکی کی تعریفیں، میٹرک پاس ہے، اچھا کماتا ہے، شکل صورت بھی اچھی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ سب سن کر وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، اگر لڑکا اچھا ہے تو بے شک بات پکی کر دیں، لیکن شادی ابھی نہیں، بیدی میٹرک کر لے، پھر ابھی بھی کرنی ہے، 2 سال بعد بھی، پھر آگے 2 اور بھی کھڑی ہیں۔ اماں کی لڑکیوں کے لیے اتنی زیادہ فکر مندی پر وہ ٹوکتے ہوئے بولا، آپ کیوں اتنی فکر کر رہی ہیں؟ کون سا لڑکیوں کی عمریں نکلی جا رہی ہیں؟ ابھی تو بیدی مشکل سے 15 سال کی ہوئی ہے۔ نہیں اماں، ابھی 2 سال تو آپ سوچیں بھی نہیں، لیکن میرا بھائی تو 4 مہینے انتظار نہیں کر رہا۔ ماں نے کہا تو ضد ہو کر بولا، تو کیا آپ کو بیدی کی شادی ضرور اسی گھر میں کرنی ہے؟ نہیں، اگر تم نہیں چاہتے تو میں منع کر دوں گی، میں تو صرف اس لیے کہہ رہی تھی کہ تم اکیلے کرنے والے ہو، اچھا ہے کچھ بوجھ ہلکا ہو جائے گا۔ اماں نے اپنے طور پر اس سے ہمدردی ظاہر کی اور وہ بے حد جھنجھلا کر اٹھ کھڑا ہوا، تکیہ بغل میں دبایا اور چادر کی تلاش میں نظر دوڑاتے ہوئے بس اپنے آپ میں بولتا گیا، میری بہنیں بوجھ نہیں ہیں، بوجھ وہ ہوتی ہیں جنہیں نہ اپنی عزت کا خیال ہوتا ہے، نہ ماں باپ کی، نہ سور ہوتی ہیں وہ۔ اسے چادر مل گئی تو میں چھت پر سوؤں گا، کہتے ہوئے کمرے سے نکل آیا۔
खुली छत पर एक बान की चारपाई रखी थी, वो तकिए इस पर फेंक कर बैठ गया। अजीब बदमजाज सा हो रहा था, हालांकि वो कभी ऐसा नहीं था। बेहद तहम्मुल मजाज और अब जरा जरा सी बात झंझला रहा था, चिढ़ रहा था। सिगरेट के लिए जेब में हाथ डाला और मौजूद नहीं थी। वो झंझला के इसी वक्त बेदी गदा लेकर आगे लाई। भाई बिस्तर बिछा दूं। चुपचाप खड़ा हो गया तो बेदी ने तकिया और चादर उठा कर इसे थमाई। फिर बिस्तर बिछाने के बाद दोनों चीजें इसके हाथ से लेकर रखते हुए बोली, अब आप सो जाएं। वो जाने किस ख्याल में था, चूंकि बोला, क्या किया, स्कूल जाती हो? अब तो मैं नहीं जाती। क्यों? 8वीं पास कर लिया। माँ कहती हैं बस बहुत है। बेदी ने सादगी से बताया। तो नीम अंधेरे में इसने गौर से इसका चेहरा देखा, फिर पूछा, तुम्हारा क्या दिल चाहता है? मजीद पढ़ना चाहती हो? बेदी ने सर झुका लिया। इतराब भी था और शायद माँ का ख्याल भी, और वो इजाज़त नहीं देंगी। मैं पढ़ना चाहती हूँ, लेकिन अम्मा अम्मा को मैं समझा दूंगा। बस तुम कल से ही स्कूल जाना शुरू कर दो। और वो छोटी दोनों पढ़ती हैं या सारा वक्त बातें करती रहती हैं? दोनों काम करती हैं, बल्कि तीनों पढ़ती भी हैं, बातें भी करती हैं और लड़ती भी हैं। बेदी ने उंगलियों पर गिनकर बताया तो वो महफूज से अंदाज में सर हिला कर रह गया। आखिर काम कुछ अच्छा नहीं है। किस बात पर लड़ती हैं? घर के कामों पर, गोया काम चोर है। और तुम खाना पका लेती हो? बस पका लेती हैं, ज़्यादा अच्छा नहीं। और आपको तो मेरे हाथ का पका हुआ बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। बेदी यूं बोली जैसे इसे अफसोस हो रहा और अच्छा खाना नहीं पका सकती। वो इसका दिल रखते हुए बोला, नहीं, तुमने चाय बहुत अच्छी बनाई थी। वो तो चाय थी, असल चाय ही होती है जो चाय अच्छी बनाए। समझो इसके हाथ का खाना भी बहुत अच्छा होगा। चलो अब भागो यहाँ से, मुझे सोने दो। इसने हल्के फुल्के अंदाज में कहते हुए आखिर में इसके कंधे पर हाथ मार कर जाने को कहा तो वो उठ खड़ी हुई। फिर जाते जाते रुक कर पूछने लगी, आपको किसी चीज़ की जरूरत तो नहीं है? हाँ, वो इसे फौरन सिगरेट का ख्याल आया जो कमरे में छोड़ा था, लेकिन फिर बहन से कहना मुनासिब नहीं लगा। उठते हुए बोला, मैं खुद ले आता हूँ, मुझे बताए। नहीं, चलो। वो इसके साथ नीचे आया। अब्बा सो चुके थे, अम्मा छोटी दोनों को सोने की ताकीद कर रही थी। वो रुका नहीं, खामोशी से सिगरेट लेकर दोबारा ऊपर आ गया। पता नहीं चांद की इब्तदाई तारीखें थी या आखिरी पूरे आसमान पर कहीं नजर नहीं आता था। आ रहा था, अलबत्ता सितारों से कोई जगह खाली नहीं थी। पहले जब वो छोटा था, इसी घर के आंगन में अम्मा के साथ सोता था, तो इस आसमान और इस पर चमकते सितारे दूर, बहुत दूर लगते थे। और अब पता नहीं वो इतना बड़ा हो गया था, यह आसमान झुक आया था कि वो इससे छू नहीं सकता था, तो इतना दूर भी नहीं लग रहा था। कितनी देर वो बिना किसी सोच के सितारों की बुलबुलियों में यूं ही एक रास्ता बनाने में लगा रहा। वो रास्ता जिसकी कोई मंजिल भी नहीं थी, या शायद इसे नहीं मिल रही थी। यहाँ से वहां तक इसकी नजरों ने जो रास्ता बनाया था, वापस इसी रास्ते पड़ना चाहता था, लेकिन वो भटकता चला गया। आगे मंजिल भी नहीं मिली और वापसी का रास्ता भी खो गया। शायद मेरी किस्मत में यूं ही भटकना लिखा है। ज़ेन की वादी में सोच के पहले कंकड़ ने इसे कहाँ से कहाँ पहुंचा दिया। जब अम्मा का इंतकाल हुआ, इस वक्त वो 11-12 साल का था, छठी क्लास में पढ़ रहा था। अहमद इससे 3 साल छोटा था और अब्बा ने अम्मा के इंतकाल के फौरन बाद दूसरी शादी नहीं की थी, शायद इसलिए कि दोनों बच्चे अपने हाथ पाँव वाले थे, यानी अगर बहुत समझदार नहीं तो बहुत नासमझ भी नहीं थे। अपने काम खुद करते थे, बस एक रोटी का मसला था और बुनियादी मसला तो यही था, बाकी मसाइल तो इसके साथ जुड़े हैं। बहरहाल 3 साल बाद अब्बा गन चक्कर बने रहे। इनका ख्याल था कि जैसे तैसे वक्त कट जाएगा, लेकिन अजीज रिश्तेदारों ने इन्हें घर में औरत की ज़रूरत पर बहुत ज़ोर दिया। इस वक्त वो कुछ और बड़ा हो गया था और इससे लोगों का अब्बा को शादी पर जोर देना बहुत बुरा लगता था, लेकिन वो कुछ बोलता नहीं था। इस वक्त भी चुपचाप देखता रहा। जब कुछ अजीज़ों के साथ जाकर अब्बा एक औरत को घर ले आए थे और सबसे पहले इसे मुखातिब करके कहा था, ये तेरी माँ है। इसने देखा वो माँ अम्मा नहीं थी, लेकिन इनकी जगह ने इस औरत को तख्लीक से पहले ही माँ का दर्जा दे दिया था। और इस माँ के साथ वो सिर्फ 2 दिन रह सका। इसके चचा जाने इसे अपने साथ ले गए। 2 दिनों में ही इन्हें अंदाज़ा हो गया था कि वो कितना ज़हीन बच्चा है। अगर इसे बेहतर तालीम के मौके मैसर हो जाएं तो वो बहुत तरक्की करेगा। यही बात अब्बा को समझाकर वो इसे अपने साथ ले गए थे। जाने इसमें इनकी कोई गर्ज पोशीदा थी या सिर्फ मोहब्बत, वो कभी नहीं समझ सका। जब वो चचा जान के साथ इनके घर में दाखिल हुआ था, खासा सहमा हुआ था, खौफजदा अपने खोल में बंद। और फारीना ने इसे देखते ही सांस में इतने सवाल किए कि वह हैरान होकर इसे देखता रहा। पापा, ये कौन है, कहाँ से आया, इसका नाम क्या? और चचा जान ने खुद बताने की बजाय इसे देखकर कहा था, तुम बताओ बेटा। मेरा नाम मोहम्मद अली है। वो कदरे झिझक कर बोला, मोहम्मद अली बॉक्सर, तुम अमेरिका से आए हो? फरीना ने बहरा से मुखातिब करके कहा। तो चचा जान ने अपनी बेटी की बेसादगी और जहानत पर कहकर लगा, और ये नहीं था कि इसके पास जवाब नहीं था। वो हर बात का जवाब दे सकता था, लेकिन इससे ये पता नहीं था कि कहाँ बोलना है, कहाँ खामोश रहना है। जब ही ज़्यादातर खामोश ही रहता था। फिर चचा जान ने इससे फरीना ही के स्कूल में दाखिल करवा दिया। वो इससे 4 साल जूनियर थी। जब चचा जान ने इससे कहा कि वो अली का ख्याल रखे, तो इससे ये बात बहुत अजीब सी लगी थी। और यहाँ वो बोला था, फरीना छोटी है चचा जान, मैं इसका ख्याल रखूंगा। इसकी बात पर चची जान बहुत खुश हुई थी। बहुत जल्द वो इस घर में एडजस्ट हो गया। फरीना की तरह इसका भी अलग कमरा था, अच्छे स्कूल में अच्छे दोस्तों का साथ था। घर में चची जान इसे खासी अहमियत देने लगी थी, जिससे आसा था वो अपने खोल से बाहर निकलने लगा। अजनबियत का एहसास भी
مٹ گیا اور وہ اس گھر کو اپنا گھر سمجھنے لگا۔ بس ایک احمد تھا جس کا خیال آنے پر وہ پریشان ہو جاتا تھا۔ پتہ نہیں وہ اسکول جاتا ہوگا کہ نہیں، کیونکہ وہ شروع ہی اس سے اسکول اور پڑھائی کے نام سے باتتا تھا۔ وہ کبھی نرمی اور کبھی سختی سے سمجھاتا اور روزانہ زبردستی اپنے ساتھ اسکول لے کر جاتا۔ اب وہ یہاں تھا تو پتہ نہیں ابا اسے اسکول بھیجتے بھی ہوں گے کہ نہیں، وہ اکثر یہی سوچ کر پریشان ہوتا۔ اس کے علاوہ اور کوئی بات ایسی نہیں تھی جس کا خیال اسے پریشان کرتا۔ جب اس نے میٹرک کر لیا تب کچھ دنوں کے لیے نواب شاہ گیا تو اس گھر میں زبیدہ اور حمیدہ کا اضافہ ہو گیا تھا۔ اس وقت اماں نے اس کی آمد پر کسی خوشی کا اظہار نہیں کیا تھا، بلکہ سرے سے اسے اہمیت ہی نہیں دی تھی۔ عجیب روکھا پھیکا سا انداز تھا جسے اس نے شدت سے محسوس کیا۔ پھر بھی اس عورت کے خلاف وہ کوئی بات نہیں کر سکا تھا، کیونکہ جانتا تھا کہ وہ اماں نہیں ہے، اماں کی جگہ یہ۔ اور چند دنوں میں اس نے دیکھا تھا کہ اس کا رویہ احمد کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے۔ پھر بھی وہ احمد کو سمجھاتا رہا کہ وہ تحمل سے کام لے اور صرف اپنی پڑھائی پر توجہ دے، لیکن احمد اس عورت سے منتفر ہو چکا تھا۔ اس کے ساتھ بزبانی کر جاتا، جس پر کئی بار اسے سنا کر کہا گیا تھا کہ چچا کو بس ایک ہی نظر آیا تھا، دوسرے کو بھی ساتھ لے جاتے۔ کام کا نہ کاج کا دشمن۔ آج کا یہ محاورہ وہ دن میں کئی بار بولتی تھی اور شاید ضدی ہو گئی تھی۔ ہر کام احمد سے کہتی اور اس کے انکار پر یہی جملہ بولتی، جس پر احمد کو طیش آ جاتا۔ پلٹ کر کہتا، تیرے باپ کا کھاتا ہوں کیا، اور اس کے بعد گھر سے نکل جاتا۔ یہ اس کے لیے نئی پریشانی تھی۔ واپس آ کر بھی اس کا دھیان احمد ہی کی طرف رہتا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ ان حالات میں وہ پڑھ سکے گا، نہ کوئی کام کرے گا۔ ابا اس سارے معاملے سے بالکل الگ تھے، یوں بھی صبح گئے رات میں لوٹتے تھے اور شاید انہیں پتہ بھی نہیں تھا کہ سارا دن میں گھر میں ہوتا کیا ہے۔ اگر معلوم ہوتا تب بھی کیا کر سکتے تھے۔ ادھر وہ سوچ سوچ کر پریشان رہتا اور کچھ دیر کو ہی صحیح اسے ان پریشانیوں سے نکلنے والی ایک ہی ہستی تھی اور وہ تھی فارینہ۔ بظاہر لاپرواہ جب اس کے پاس پڑھنے بیٹھتی تو ہاتھوں کے پہلے چہرہ رکھ کر بغور اسے دیکھ کر پوچھتی تھی کہ تم اتنے چپ چپ کیوں ہو، بتاؤ نا۔ جب تک تم بتاؤ گے نہیں میں نہیں پڑھوں گی۔ تب وہ اسے احمد کے بارے میں بتاتا تو وہ فوراً کہتی تھی، اسے بھی یہیں لے آؤ نا، ہمارے ساتھ رہے گا۔ میں پاپا سے کہوں گی کہ نہیں فارینہ، تم کبھی چچا جان سے ایسا نہیں کہو گی۔ وہ لاکھ اس گھر کو اپنا گھر سمجھے، اندر کہیں یہ احساس موجود تھا کہ یہ گھر اس کا نہیں ہے۔ جب ہی فارینہ کو نہ صرف ٹوکنا پڑا بلکہ اس سے وعدہ بھی لیا تھا کہ وہ احمد کو یہاں لانے کی بات نہیں کرے گی۔ ظاہر ہے چچا جان اسے اپنی خوشی سے لائے تھے اور اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ اس کے گھر بھر کی ذمہ داری اٹھا لیں۔ بہرحال فارینہ سے کہہ سن کر کسی حد تک اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا تھا، اور اسی وقت سے جب وہ لڑکی بڑے خلوص سے اس کے دکھ شیئر کرتی تھی، اسے بہت اپنی سے لگنے لگی تھی۔ حقیقت میں اس کی چمکتی آنکھیں اور کھلتی مسکراہٹیں سے حوصلہ دیتی تھی، اور پھر گزرتے وقت نے یوں کور لی کہ وہ اپنی لگنے لگی اس لڑکی کو صرف اپنا سمجھنے لگا، اور اسے اپنا بنانے میں ظاہر ہے کہ کوئی رکاوٹ بھی نہیں تھی، بلکہ یوں لگتا تھا جیسے چچا جان اور چچی جان اسی نظام میں ہوں کہ وہ تعلیم سے فارغ ہو کر بزنس میں چچا جان کا ہاتھ بٹانے کے قابل ہو جائے تو فارینہ کے ساتھ اس کی شادی کر دے۔ گویا اس کی منزل بالکل واضح تھی۔ جب بھی اپنی طرف سے وہ بے حد مطمئن تھی، کبھی بھولے سے بھی یہ خیال نہیں آیا تھا کہ اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ کھڑی ہو سکتی۔ چچا جان مہربان تو چچی جان ان سے زیادہ محبت کرتی تھی۔ فارینہ کا اپنا انداز تھا، کوئی تکلیف کوئی جھجک نہیں، ہر بات برملا کہہ دیتی تھی۔ اس کے باوجود اس نے کبھی اپنے جذبوں کا اظہار نہیں کیا تھا۔ ایک تو اس کے مزاج میں ٹھڑاؤ تھا، اور دوسرا وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی کسی غیر اختیاری حرکت سے بھی کسی کے اعتماد کو ٹھیس پہنچے۔ پھر اسے یہ بھی یقین تھا کہ دوسری طرف آگ برابر کی لگی ہوئی ہے۔ اس کے بعد ضروری تو نہیں کہ محبت کی آنکھ مچولی کھلی جائے، اس لیے بہت محتاط سا رہتا تھا، زیادہ اپنی تعلیم پر توجہ دیتا، کیونکہ اسے چچا جان کی امیدوں پر پورا اترنا تھا، اور پھر وہ اپنے گھر کو بھی نہیں بھولا تھا۔ وقت کے ساتھ بڑھتی ہوئی مہنگائی نے اس کے گھر میں بہت مسائل پیدا کر دیے تھے۔ ابا کی معمولی آمدنی میں گزارا مشکل تھا۔ احمد نے بڑی مشکل سے میٹرک کیا تھا۔ وہ شروع ہی سے پڑھائی سے بھاگتا تھا، اس لیے وہ اس کے مزید نہ پڑھنے کا الزام کسی کو نہیں دے سکا۔ ایک بار وہ اپنے آوارہ دوستوں کے ساتھ اسے کراچی میں نظر آیا تھا، بس وہیں اس نے پکڑ لیا تھا۔ جب نہیں پڑھنا تو کام کرو، اس نے بہت سخت لہجے میں کہا تھا، مجھے کوئی کام نہیں آتا۔ احمد کا عذر اس نے قبول نہیں کیا اور اسی وقت اسے لے جا کر ایک گراج میں کھڑا کر دیا تھا۔ یہاں کام سیکھو، جب تمہارے ہاتھ میں ہنر آ جائے تب میں تمہیں باہر بھیج دوں گا، کم سے کم اپنی زندگی تو بنا لو۔ اور پھر وقتاً فوقتاً اسے دیکھنے ضرور جاتا تھا، کہیں وہ یہاں سے بھاگ تو نہیں گیا۔ ابا کو اس نے اطمینان دلایا تھا کہ اس کی فکر نہیں کریں۔ پھر کتنا وقت گزر گیا جب وہ تعلیم سے فارغ ہو کر چچا جان کا بازو بنا۔ اس وقت فارینہ BA میں پڑھ رہی تھی، وہ ویسے ہی لابالی اور لاپرواہ سی، لیکن ایک بات جو اس نے محسوس کی وہ یہ تھی کہ اب فارینہ کے پاس اس کے لیے کم وقت ہوتا تھا، زیادہ تر اپنے کمرے میں بند رہتی۔ صبح جب وہ چچا جان کے ساتھ آفس جانے لگتا تو وہ کالج جانے کے لیے ان کے ساتھ ہوتی تھی، اور پہلے تو وہ کچھ خیال نہیں کرتی تھی، سب کے سامنے براز اسے مخاطب کرتی تھی۔ اب پتہ نہیں کیا ہوا تھا، تمام راستہ بالکل لا تعلق سے شیشے سے باہر دیکھتی رہتی، اور جب کالج کے سامنے اترتی تب بھی خداحافظ کے بغیر چلی جاتی، ورنہ پہلے چچا جان کو بار بار ٹوکنا پڑتا تھا، اور وہ کھڑکی پر جھکی پتہ نہیں کیا کیا بولے جاتی تھی۔ آخر میں اس سے کہتی، علی
पापा को याद दिला देना, ठीक है 1 बजे मुझे गाड़ी भिजवा दे, अगर गाड़ी नहीं है तो मैं तुमसे पूछूंगी। और चचा जान का ख्याल करके वो सिर्फ सर हिलाने पर इत्तफा करता था और अब शाम में भी वो नज़र नहीं आती थी। इसने चची जान से इसके बारे में पूछा तो नहीं था, लेकिन इनकी बातों से पता चला था कि वो अपने कमरे में मौजूद है और फिर रात के खाने पर नज़र आती थी। इस रोज़ इसने टोक दिया था, कहाँ रहती हो, सारा वक्त घर ही होती हैं। वो बेनियाजी से बोली थी, नज़र तो नहीं आती। अचानक इसके लहजे में जज्बों की शिद्दत सिमट आई थी, जिस पर इसे चूक कर देखा, फिर पूछा, क्या जो सामने होता है वही नज़र आता है? और इस बार वो चौंका था। क्या मतलब ये अली कि मुझे वो भी नज़र आता है जो सामने नहीं होता? वो फिर खिलखिलाकर हंसी थी। तुम नहीं समझोगे, तुम समझा दो, ये समझाने की नहीं, अपने आप समझने की बात है। वो कहते हुए अपने कमरे में चली गई। तब अपने आप इसके समझ में आ गई कि वो सामने नहीं थी, फिर भी यहाँ वहाँ हर तरफ वो इसे ही दिख रहा था। इसके होंठ आप ही आप मुस्काने लगे थे, बहुत खूबसूरत, बड़ा खुशगवार एहसास मिला था और वो इसे खोना नहीं चाहता था। लेकिन ऐसी कोई बात और हो जो इसे मज़ीद जिला बख्शे, यही सोचकर अगले रोज़ वो चचा जान से सरदर्द का बहाना करके शाम से बहुत पहले ही ऑफिस से लौट आया। सीधा इसके कमरे में जा रहा था कि दरवाजे पर ही रुक गया, क्योंकि अंदर से चची जान की आवाज़ आ रही थी। इसने पलट कर लॉन्च की तरफ देखा, वहाँ जा बैठे जहाँ समातों से अपना नाम टकराया। अली से अच्छा कोई नहीं हो सकता। चची जान कह रही थी, तुम्हारे पापा का भी यही ख्याल है कि अली तुम्हारे लिए नहायती मौजू है, वो तुम्हें बहुत खुश रखेगा। पापा का ख्याल ठीक है, इनके एहसानों के बोझ तले दबकर मुझे खुश रखना अली की मजबूरी होगी और मुझे ऐसी खुश नहीं चाहिए। ये फारीना थी, वो लाबाली से लड़की कितनी गहराई से बात कर रही थी। वो एकदम सन्नाटे में आ गई। मुझे अपनी अली को अपनी मुझे अपनी और अली को अपनी ज़िंदगी गुजारने दे। हम एक साथ कभी नहीं रह सकते। मुझ में खामखा का एहसास बर्तरी और वो एहसास कमतरी का शिकार हो जाएगा। नहीं मामा, ये मुमकिन नहीं है, बिल्कुल है, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं है कि मैं इसे पसंद भी करती हूँ। ठीक है, वो मेरा कज़न है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करूँगी। वैसे ज़्यादा सुनने का इसमें हौसला नहीं था। बहुत शिकस्ता कदमों से अपने कमरे तक आया और दरवाज़ा बंद करके उसने खुद को तनहा कर लिया था। और फिर ये बात यहीं ख़त्म नहीं होगी थी। गालिबन चची जान और चचा जान ने फारीना की बातों को कोई अहमियत नहीं दी। इनके ख्याल में वो नादान थी। जब ही चचा जान ने इससे कहा था कि फारीना की और इसकी शादी करना चाहते हैं, और जब इसका ख्याल मालूम किया तो वो बहुत सोच कर बोला था, आप मुझसे पूछे बिना जो चाहे फैसला कर ले चचा जान, मैं कभी इख्तलाफ नहीं करूँगा। मैं जानता हूँ बेटा, लेकिन तुम्हारी ज़िंदगी का ये फैसला तुम्हारी मर्ज़ी से होगा। मेरी मर्ज़ी वो किस बुरी तरह टूटा था। सारे इख्तियारात हासिल करके भी बेख्तियार था। एक तरफ इसकी खुशी की खातिर बहुत कोशिश से बस एक लफ्ज़ कह सका था, नहीं। इसके बाद वो चाहता था कि वो लड़की इसे अपना दोस्त, अपना हमनवा बनाकर अपनी ज़िंदगी में आने वाले नए मोड़ को इस पर आश्कार कर ले, लेकिन वो अपने आप इससे दूर होती चली गई। और शायद एक फितरती सी बात थी, लेकिन इससे बहुत शिद्दत से महसूस हुई। अंदर ही अंदर कुड़ता रहता, कहीं दिल नहीं लगता था। यहाँ तक कि वो ब्याहकर खावर के साथ इस घर से रुखसत हो गई। फिर भी वो अपने आप को नहीं समझ सका, और ये कोई इतना आसान नहीं था कि इसकी मोहब्बत 2-4 दिन की नहीं, बरसों पर मुही थी। और काश वो इससे इजहार करता, लेकिन शायद तब भी वो इसे कबूल ना करती, क्योंकि इसने अपने आप ये समझ लिया था कि इसके बाप के सानों के बोझ तले दबा हुआ वो एहसास कमतरी में मुबतला शख्स इसे खुश रखना इसकी मजबूरी होगी। नहीं फारीना अहमद, नहीं। इसने बालों में उंगली फंसाकर अपने भड़कते हुए ज़हन को ज़ोर ज़ोर से झटके दिया। अंदर नए सिरे से आग दहक उठी थी जो उसके पूरे वजूद को जला दे रही थी। वो चारपाई छोड़कर खड़ा हो गया और नंगे पाँव इधर से उधर टहलने लगा। अजीब बेकरारी थी, जो बात वो सोचना नहीं चाहता था वही ज़हन पर दस्तक दे रही थी। तुम्हारा क्या किया जाए? सोचा वहाँ जाता है जहाँ सौदो ज़िया का अंदेशा हो। तुम्हारा क्या किया जाए? इसके ज़हन की दीवारों से यही कि जुमला टकराता रहा। अब तुम्हारा क्या किया जाए? और मुसलसल तकरार में ही इसने बहुत कुछ सोच डाला था। सुबह भी उजाला पूरी तरह नहीं उतरा था कि वो तकिया और चादर उठाकर नीचे आ गया। अम्मा नल पर गालिबन वुज़ू कर रही थी और अंदर से अब्बा की खांसने की आवाज़ बाहर तक आ रही थी। वो तकिया चादर बरामदे में रखी चारपाई पर फेंक कर किचन में आ गया। अभी चूल्हे पर चाय का पानी रख रहा था कि अम्मा दरवाजे पर आकर बोली, ये क्या कर रही हो? चाय हो जाएगी, बेदी को उठा दूँ, वो बना देगी, या मैं नमाज़ पढ़ लूँ? तो बना देती हूँ, कोई बात नहीं, मैं बना लूँगा, आप नमाज़ पढ़े। इसने चूल्हा जलाते हुए कहा, फिर पति चीनी की तलाश में नजर दौड़ाने लगा। अम्मा ने आकर दोनों डब्बे इसके सामने रखे, फिर अंदर चली गई। इसे किचन के कामों का कोई तजर्बा नहीं था। अम्मा के इंतकाल के बाद जितना अरसा यहाँ रहा तब तक चाय बना लेता था, लेकिन चचा जान के हाँ तो शायद ही कभी इसने किचन में झांका, और ज़ाहिर इतना अरसा हो गया था जब ये 2 जगह से हाथ जला फिर मगों में चाय डालकर बाहर वो अब्बा के पास आ गया था। चाय पी लें अब्बा, गले को आराम मिलेगा और ज़रा दिन निकल आएगा तो मैं आपको डॉक्टर के पास ले चलूँगा। अब्बा इसे दवाएं देते हुए उठकर बैठ गए। वो इनके हाथ में
मग थाम कर इनके सामने ही बैठ गया। तो इतनी जल्दी उठ गया? हाँ, बस आंख खुल गई थी। अब इन्हें क्या पता था कि वो सोया ही नहीं। फिर कुछ देर के लिए खामोशी छा गई। बस अब्बा के चाय पीने की आवाज़ थी। वो वक्फे वक्फे से इन पर नज़र डाल लेता, फिर अपनी सोच में गुम हो जाता। जब उन्होंने मग खाली करके इसकी तरफ बढ़ाया तो इस वक्त तो वो गहरी सोच में था। इन्हें पकाना पड़ा। ले बच्चे, मग इधर रख दिए इसने चौंकने के साथ ही गहरी सांस खींची। फिर इनके हाथ से मग लेकर पूछने लगा, अब्बा चाचा मुझे यहाँ से क्यों लेकर गए थे? कब? अब्बा समझे नहीं। जब मैं छोटा था तब की बात कर रहा हूँ, उसने कहा। तो अब्बा इस वक्त को याद करते हुए बोले, इससे पहले भी तेरा चाचा कई बार मुझसे कह चुका था कि मैं तुझे इसके पास भेज दूँ, वो तुझे पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाएगा। इस वक्त तेरी माँ जिंदा थी, वो नहीं मानी, और इसके मरने के बाद कुछ अरसे में मैं टालता रहा। मुझे अहमद का ख्याल था कि तेरे जाने के बाद वो अकेला हो जाएगा। फिर जब मैंने दूसरी शादी की तब तेरे चाचा ने बहुत जोर दिया, और मैंने भी सोचा पता नहीं ये दूसरी औरत तुम्हें पढ़ने देगी या नहीं, इसलिए भेज दिया। वो अब्बा का तफसीली जवाब सुनकर चुपचाप नहीं देखता रहा। तो वो जाने क्या समझे, कहने लगे, अच्छा ही हुआ ना बेटा, आज तू बड़ा ऑफिसर बन गया है, तुझे देखकर खुशी होती है। तो क्या ये चाचा जान का मुझ पर एहसान है? इसने पुरसोच अंदाज में पूछा। तो अब्बा फौरन बोले, एहसान क्यों, क्या वो तुझ पर एहसान जताता है? नहीं अब्बा, उन्होंने कभी ऐसा नहीं किया। वो फौरन बोला, बस मुझे यूं ही ख्याल आया था। नहीं बच्चा, तू ऐसा ख्याल ना कर, तुझे नहीं पता वो बहुत परेशान था। शादी के 4 साल बाद इसके यहाँ फारीना पैदा हुई। इसके बाद डॉक्टर ने कह दिया कि इस औरत के यहाँ और बच्चा नहीं हो सकता, और वो बड़ा आदमी चाहता तो बेटे के लिए दूसरी शादी कर लेता। लेकिन तेरी चाची बहुत अच्छी नेक औरत है, खुद अपने मुंह से कहती तेरे चाचा से कि दूसरी शादी कर लेता। वो मेरे पास भागा आता कि मैं तुझे इसकी झोली में डाल दूं ताकि इसे दूसरी शादी ना करनी पड़े। भाई की औलाद भी अपनी ही औलाद होती है, बच्चा कोई ज्यादा फर्क तो नहीं होता। अब्बा ने अपने तौर पर समझा कर मुतमिन किया। फिर भी वो कुछ उलझ कर बोला, लेकिन अब्बा मैं ही क्यों, वो अहमद को भी तो लेकर जा सकते थे। तो इससे क्या फ़र्क पड़ा? वैसे वो अहमद को भी लेने आया था। इस वक्त जब इसे पता चला कि अहमद यहाँ पढ़ता नहीं है, स्कूल से भाग जाता है। लेकिन तुझे पता है अहमद शुरू से कुछ खुदसर है, चचा का लिहाज नहीं किया, इसके मुंह पर उल्टा सीधा बोल गया था। अब्बा ने बताया तो इसने हैरान होकर पूछा, ये कब की बात है? जब तूने अहमद को गराज में खड़ा किया था, उससे कुछ पहले की? अब्बा ने याद करते हुए बताया, लेकिन चचा ने मेरे सामने कोई ऐसा जिक्र नहीं किया, और आप भी अब बता रहे हैं, पहले बताता तो तू क्या करता? अब्बा ने बड़े आराम से पूछा, और वो चिढ़कर बोला, कुछ ना करता। तब भी बेदी नाश्ता लेकर आ गई तो वो इससे तेज लहजे में इससे बोला, तुम स्कूल क्यों नहीं गई? किताबें नहीं हैं और यूनिफॉर्म भी। उसके तेज लहजे से डरकर बोली, रात क्यों नहीं बताया? इस वक्त आप क्या करते? अब उसे क्या पता था कि अब्बा की इसी बात पर इसका मूड बिगड़ा है, और वो भी गलत नहीं कह रही थी। वो मजीद चिढ़ गया, इंतहाई नकम्मा नकारा हूँ मैं, कुछ नहीं कर सकता। इसके साथ ही उठकर बाहर निकल गया। अब्बा पीछे अब्बा हैरान देते रह गए। 3 दिन वो आबशाम में रहकर वो वापस आया। तो इत्तेफाक से सबसे पहले फारीना से सामना हो गया। वो बरामदे में जिस अंदाज से खड़ी थी, उससे लगा कि जैसे उसी का इंतजार कर रही हो। फिर जिस तरह उसने चूम कर देखा, उससे यकीन हो गया कि वो उसी का इंतजार कर रही थी। इस वक्त ने कैसी करवट बदली थी, किस मुकाम पर ले आया था कि उसे अपने इंतजार में देखने की आरजू पूरी हुई थी भी तो कैसे? इससे तो अच्छा था वो तिश्ना काम ही रहता, आरजुएं हसरत बन जाती तो इतना दुख नहीं होता जितना उसे अब हुआ था, क्योंकि पहले ही बहुत सोच कर आया था। इसलिए इसके कदमों की मजबूती में कोई फर्क नहीं आया। कसदर नजरअंदाज करके निकल जाना चाहता था, और वो बोल उठी, कहाँ चले गए थे? इसके लहजे में बेकरारी नहीं, झंझलाहट थी। वो रुक गया और उसे देखकर बोला, नवाब शाह क्यों? मेरा मतलब है 3 दिन लगा दिए। सिर्फ 3 दिन? वो अब इसकी झंझलाहट से लुत्फ लेकर बोला, फिर फौरन इधर उधर देखकर पूछने लगा, चची जान कहाँ है? अपने कमरे में होंगी, ओके मैं उनसे मिल लूँ? इसने कदम आगे बढ़ा दिए कि वो पुकार कर बोली, सुनो मामा, कोई बात करें तो बस खामोशी से सुन लेना। मसलन क्या बात? इसने रुक कर पूछा। तो वो कुछ जज्बर होकर बोली, कोई भी बात मेरे और तुम्हारे मुतालिक। वो समझा नहीं और समझने के लिए रुका नहीं। तेज कदमों से चच्ची जान के कमरे में सलाम करके उनके पैरों के पास बैठ गया। जीते रहो, अच्छे तो हो ना? हूँ जी। उस रात तुम इतनी अचानक चले गए कि मैं परेशान होती रही, चची जान ने कहा। तो वो अपनी रवानगी का सोच कर नजरें चुराते हुए बोला, बस चची जान, अचानक होना बन गया था। घर में सब ठीक ठाक है जी? अम्मा बहुत सलाम कह रही थी और बहनें भी। वालेकुम सलाम। चलो तुम नहा लो, मैं तुम्हारे लिए चाय बनवाती हूँ, या खाना खाओगे? चची जान ने बेड से उतरते हुए पूछा। नहीं बस चाय। उनके साथ कमरे से निकला। फिर नहाने के बाद उसने अपने कमरे में ही चाय पी। इसके बाद कुछ देर आराम की, घर से लेट गया। तो फारीना की बात पर वो करने लगा, पता नहीं क्या कह रही थी। चची जान ने तो ऐसी कोई बात नहीं की जिस पर उससे खामोशी इख्तियार करनी पड़ती। कुछ देर सोचने के बाद उसका झटक उठ खड़ा हुआ, क्योंकि आंखों में नींद उतरने लगी थी और ये सोने का वक़्त नहीं था। खड़े खड़े बस अचानक इसने जफर के पास से जाने का प्रोग्राम बना लिया। घर में बैठकर क्या करता? नए सिरे से तैयार होकर कमरे से निकला तो दोपहर ढल रही थी। इसने पहले जफर को फ़ोन करके मालूम किया वो इससे कहाँ मिल सकता। फिर चची जान को बताकर बाहर निकला। जफर ने उसे घर आने को कहा था, और जब वो इसके घर पहुंचा, इस वक्त तक वो खुद नहीं
पहुंचा था, पता नहीं ऑफिस से निकल चुका था या वहीं किसी काम में उलझ गया था। इससे बहरहाल खासी कोफत हुई थी। गो कि इसकी बीवी ने ड्राइंग ड्राइंग रूम खोल दिया था, फिर भी वो बाहर ही इंतजार करता रहा और पूरे 1 घंटे के बाद आरव से बाहर खड़े देखकर यही समझा कि वो अभी भी आया है। देख लो कैसे वक्त पर आया हूँ, तुम्हें इंतजार नहीं करना पड़ा। जनाब 1 घंटे से यहाँ खड़ा हूँ, उसने जलकर कहा। तो जफर उछल पड़ा, क्या मतलब, क्या मेरी जोजा मोहतरमा निकाल दिया? नहीं नहीं, भाभी ने तो कहा था कि बैठने को, बस मैं खुद ही कमाल करते हो, चलो आओ। जफर ने इसके तकल्लुफ बरतने पर कुछ गुस्से से बोला तो इसने खामोश रहने में ही आफियत समझी और इसके साथ अंदर आकर बैठा तो फौरन इसका ध्यान बटाने की खातिर पूछने लगा, और वो असद और आबिद कैसे हैं? दोनों बहुत दिनों से उनसे भी मुलाकात नहीं हुई, अभी मुलाकात हो जाएगी, इन्हें फ़ोन करता हूँ, आया हूँ, पहुँचने वाले होंगे। जफर ने टाई की नोट ढीली करते हुए कहा, फिर कुछ खामोशी महसूस करके जैसे अपने आप से बोला, लगता है मेरा वली अहद घर पर नहीं है, तभी सुकून है। सुकून नहीं, सोना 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 है, कहाँ गया है? इसने तस्वीर करते हुए पूछा तो जफर उड़ते हुए बोला, पड़ोस में गया होगा। अच्छा तुम बैठो, मैं चेंज करके आता हूँ। और हाँ, मगर किसी तकल्लुफ के बता दो, रात के खाने में क्या खाओगे? रात का खाना? अरे नहीं यार, इतनी देर तक नहीं रुक सकता। वो सोच कर बुखला के, तुम्हारे तो अब्बा भी रुकेंगे। जफर कहता हुआ कमरे से निकल गया तो वो समझ गया कि अब इसकी एक नहीं चलेगी। तब वो खुद को ढीला छोड़कर वो आराम से बैठ गया। फिर जफर के दोबारा कमरे में आने से पहले ही असद और आबिद आ गए और दोनों ने आते ही इसकी खिंचाई शुरू कर दी। उसका कहना भी ठीक था कि वो बाल बच्चों वाले होकर एक दूसरे के लिए वक़्त निकाल लेती हैं और इस अकेले को वक़्त नहीं मिलता। वो बहुत खामोशी से अपनी ज़ात पर हमले बर्दाश्त करता रहा। अब उन्हें क्या बताता कि इस अकेले की जान को क्या क्या रोग लगे हैं। फिर जफर ने आकर उसकी जान छुड़ाई। इन दोनों से कहने लगा कि भाई लोग, घर आए मेहमान के साथ ऐसा सलूक नहीं करो। हाँ, अगर कभी बाहर मिल जाए तो बेशक। अरे ये बाहर कहाँ मिलता है, मिलने के नहीं नायाब हैं हम। वो बड़े अंदाज से गुनगुनाया। तभी जफर के 4 साला बेटे शानी ने आकर सबकी तवज्जो खींच ली। वो होंठों पर हाथ रखकर बोला, आप इतने बड़े होकर लड़ते हैं, शर्म करो। इसे मौका मिल गया। फौरन असद आबिद को टोकते हुए बोला, देखो बच्चा क्या कह रहा है। मैं बच्चा नहीं हूँ, मैं कमांडो हूँ, कमांडो। मेरे पास गन है और सबको मार सकता हूँ। शानी ने बहुत अकड़ कर कहा तो अपनी बेसाता हंसी रोककर बोला, अरे कमांडो इधर आओ, आपके पास गन है? शानी ने वहीं खड़े रहकर पूछा, जैसे अगर इसके पास गन होती तो आएगा, वरना नहीं। इससे पहले असद बोल पड़ा, नहीं ये गुड़िया से खेलता है। गुड़िया से? बच्चे ने बड़ा सा मुंह बनाया। जाने लगा कि इसने एक ही जस्त में इस तक पहुंच के इसे गोद में उठा लिया। इसका सर हिलाते हुए पूछा, मैं जब तुम्हारे बराबर हो जाऊंगा तब मेरे पास भी गन होगी, आप मेरे बराबर होंगे? बच्चे ने बहुत हैरान होकर कहा। तो वो बहुत महफूज हुआ। फिर जफर को मुखातिब करके बोला, जफर यार यकीन नहीं आ रही, तुम्हारा बेटा है। कभी कभी मुझे भी शुबा होता है। जफर भी सोचे बगैर बोल गया। इसके बाद इसकी शामत ही आ गया। सदर आबर ने वो मजाक बनाया कि इसे हाथ जोड़ने पड़े थे। इसी दौरान वो कज़न इनसे कतरा कर बच्चे के साथ बातों में लगा रहा, क्योंकि वो बहुत खुली ज़बान इस्तेमाल कर रहे थे। ऐसे मौक़ों पर वो हमेशा इनके पास महसूस गैर महसूस तरीके से कट जाता था। फिर रात गया था कि उसे वहाँ बैठना पड़ा। खाने के बाद कई बार उसने उठने का इरादा किया, लेकिन तीनों ने उसे आने ही ना दिया। 12 बजे के बाद कहीं जाके इसकी जान छूटी। वो भी असद की बीवी का फ़ोन आ गया, तो उसके साथ साथ बाकी सब भी उठ खड़े। बहरहाल हमेशा की तरह दोस्तों की महफिल में बहुत कुछ भूल गया था। तबीयत पर छाए हुए जमूद और बेजारी से भी किसी हद तक निजात मिल गई थी। घर में दाखिल हुआ तो वही ख्याल कि किसी की नींद खराब ना हो। बहुत एहतियात से ड्राइंग रूम के रास्ते अंदर आ रहे। इसी एहतियात से दरवाज़ा बंद करके पड़ रहा, तो सामने सोफे में धंसी फारीना को देखकर एक पल को ठटका, फिर कसदन लापरवाह सा अंदाज अख्तियार किया। हेलो, इतनी देर तक बाहर रहने का मतलब? वो इसका पहलू नज़रअंदाज करके बोली, बज़ाहिर सीधा और सादा लहजा, लेकिन आंखों से हद दर्जा नागवारी का इजहार हो रहा था। वो ज़रा सा कंधे उचाकर बोला, आज़ाद पंछी हूँ, उड़ता उड़ता कहीं से कहीं निकल जाता हूँ। वापसी का ख्याल यूं नहीं आता कि अभी कोई इंतज़ार करने वाला नहीं रहा, वाला या वाली दोनों। वो दिलकशी से मुस्कुराए इसके तने हुए चेहरे से नज़र हटाकर पूछने लगा, और तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हारा इंतज़ार? और शायद उसकी बर्दाश्त की हदें ख़त्म हो गई। तिलमिलाकर उठी और दांत पीस कर बोली, देख अली, अगर तुम ये समझ रहे हो कि तुम्हारे सामने गिड़गिड़ाऊंगी, हाथ जोड़कर तुम्हारी मिन्नतें करूंगी, तो ये ख्याल दिल से निकाल दो। मैं चाहती तो तुम्हें धोखे में रख सकती थी और ये मेरे लिए बहुत आसान था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया क्योंकि ये मेरी सरचेष्ट में नहीं है। तुम्हें क्या, मैं किसी को भी धोखा नहीं दे सकती, इसलिए मैंने तुमसे साफ बात की है। तुम भी साफ जवाब दो, क्या सोचा है तुमने? इसकी सारी बेनियाजी रुखसत हो चुकी थी। वो गुमसुम खड़ा इसे देख रहा था, जो अभी भी खुद को हक बजा जाने समझते हुए कितने धड़ल्ले से बात कर रही थी। आखिर में इसने सवाल उठाया तो इसने गहरी सांस खींचकर एक तरफ से खुद को बोलने पर मादा किया, फिर कहने लगी, हाँ या ना कहने से पहले मैं कुछ वजाहत चाहता हूँ। कैसी वजाहत? बैठ जाओ, आराम से बैठकर बात करो। वो इसे बैठने का इशारा करते हुए खुद भी बैठ गया और वो बैठी सवाली नज़रों से देखने लगी। कतरे तवक्कुफ से वो कुछ हिचकिचाकर बोला, हलाला की शर्त पर जो शादी होगी, कितने अरसे के लिए? सिर्फ
ایک وہ فوراً بولی اور فوراً خاموش ہوگی۔ غالباً کہنے جا رہی تھی کہ صرف ایک رات، لیکن رات کہنے سے پہلے ہی اس کا حیا امڑ آئی، اور وہ جو اس کے خاموش ہونے پر اس سے دیکھنے لگا تھا، اس کی پلکیں جھکانے پر اور جذبر ہونے پر سمجھ کر افسردگی سے مسکرایا۔ پھر اچانک اسی خیال کے تحت پوچھنے لگا، کیا چچی جان کو معلوم ہے کہ ہم کسی شرط کی بنا پر شادی کریں گے؟ نہیں، اور تم بتانا بھی نہیں؟ اس نے جانے کیوں منع کیا، اور وہ فوراً بولا، تو کیا یہ دھوکہ نہیں ہوگا؟ نہیں، یہ صرف میرا اور تمہارا معاملہ ہے، اور ہم صاف بات کر رہے ہیں، اس میں کسی تیسرے فرد کا شریک ہونا ضروری نہیں۔ تم ایسا سوچ سکتی ہو، لیکن میرے لیے تو بہت مشکل ہوگی چچا جان، اور چچی جان کی نظروں میں کیا عزت رہے گی میری؟ وہ سوچتے ہوئے انداز میں بولا، پھر سر جھکا کر اسی نیچ پر سوچنے لگا۔ تو کچھ وقت خاموشی میں گزر گیا، تب وہ جیسے ضد چوک کر بولی، میری سمجھ میں نہیں آتا تم اتنا کیوں الجھ رہے ہو، حالانکہ تمہارا… اس نے ایک دم ہاتھ اٹھا کر اسے بولنے سے روک دیا اور اس کی طرف دیکھے بغیر بولا، پلیز مجھے تنہا چھوڑ دو، اور ہاں، تم اطمینان سے سو سکتی ہو۔ وہ کچھ دیر تک اسے دیکھتی رہی، پھر اس کا مطلب سمجھ کر واقعی اطمینان سے سو گئی۔ یہ خود غرضی کی انتہا تھی، وہ صرف اپنے بارے میں سوچ رہی تھی، پلٹ کر دیکھا ہی نہیں کہ اسے اطمینان دے کر وہ خود کتنا بے سکون ہو گیا تھا۔ رات وہ اپنے کمرے میں گیا ہی نہیں، وہیں صوفے پر بیٹھے بیٹھے سو گیا، اور جانے کب سویا تھا کہ صبح آنکھ ہی نہیں کھلی۔ ادھر چچی جان یہ سمجھتی رہی کہ شاید وہ رات آیا ہی نہیں، کیونکہ کمرے میں اس کی آمد کے کوئی آثار نہیں تھے، اور ایسا کبھی نہیں ہوا تھا کہ وہ بغیر بتائے کہیں رکا ہو، اس لیے ان کی پریشانی فطری تھی۔ چچا جان بھی آفس جاتے ہوئے تاکید کر گئے تھے کہ جیسے ہی وہ آئیں انہیں اطلاع دے دی جائے، ورنہ وہ پریشان رہیں گے۔ یہ ساری باتیں فرینہ کے سامنے ہوئی، لیکن اس کا ذہن پتہ نہیں کہاں تھا، بتایا ہی نہیں کہ رات وہ آیا تھا۔ وہ تو جب پروین جھاڑ پونچھ کرنے ڈرائنگ روم میں گئی تو اسے صوفے پر سویا دیکھ کر فوراً واپس آ کر چچی جان کو بتایا۔ انہوں نے پروین کو اس کے لیے چائے لانے کو کہا، اور خود آ کر اسے اٹھایا تو پہلے اس کی اپنی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ یہاں کیسے آ گیا۔ کیوں بیٹا، یہ تم یہاں کیوں سوئے؟ کپڑے بھی نہیں بدلے کیا؟ بہت تھک گئے تھے؟ چچی جان نے قصداً پریشانی ظاہر نہیں کی، آسان سے پوچھا، تو وہ کچھ رک کر بولا، پتہ نہیں چچی جان کیسے نیند آ گئی۔ تبھی فرینہ دروازے تک آ کر بولی، ماما میں ذرا باہر جا رہی ہوں۔ وہ اس کا ذہن یا خلق تو پوری طرح بیدار ہو گیا، سمجھ گیا کہ وہ خود اطمینان سے ہو کر اب یقیناً خاور کو اطمینان دلانے جا رہی۔ چچی جان نے پتہ نہیں اسے سے کیا کہا، وہ وہیں سے پلٹ گئی۔ تب وہ سر جھٹک کر گھڑی دیکھتے ہوئے بولا، میں اتنی دیر تک سوتا رہا، آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں اٹھایا؟ کیسے اٹھاتی؟ مجھے معلوم ہی نہیں تھا کہ تم یہاں ہو، بلکہ میں تو یہ سمجھتی تھی کہ رات تم آئے ہی نہیں۔ تمہارے چچا جان بھی پریشان ہو گئے ہوں گے، میرا خیال ہے پہلے میں انہیں فون کر دوں گی کہ تم گھر پر ہو۔ چچی جان کہتی ہوئی اٹھ کر چلی گئی، تو ان کے پیچھے وہ بھی ڈائننگ روم سے نکل آئے۔ پروین چائے لے کر آ رہی تھی، اسے دیکھ کر وہ برآمدے میں ہی رک گیا، پھر وہیں کھڑے کھڑے چائے پی اور ساتھ ساتھ آفس جانے اور نہ جانے کے بارے میں سوچتا رہا، اور ابھی فیصلہ نہیں کر پایا تھا کہ چچی جان آ کر کہنے لگی، بیٹا تمہارے چچا جان کہہ رہے ہیں کہ آج تم مکمل آرام کرو، کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں آفس کا سوچ رہا تھا، کل سے چلے جانا۔ اب منہ ہاتھ دھو لو، میں ناشتہ کا کہتی ہوں۔ چچی جان نے اس کے ہاتھ سے خالی کپ لیتے ہوئے کہا، تو وہ قدرے سست روی سے اپنے کمرے میں آ گیا۔ ظاہر ہے اب آفس تو جانا نہیں تھا، اس لیے کوئی جلدی نہیں تھی۔ اطمینان سے منہ ہاتھ دھویا، کپڑے بدلے، پھر ڈائننگ روم میں آیا تو چچی جان کس سوچ میں تھی، اس نے قصداً کرسی گھسیٹ کر انہیں متوجہ کیا، پھر بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگا، آپ نے بھی ناشتہ نہیں کیا؟ نہیں، میں کر چکی ہوں، البتہ تمہارے ساتھ چائے پی لوں گی۔ انہوں نے ناشتے کے لازمات اس کے سامنے کیے، پھر چائے بناتے ہوئے پوچھنے لگی، بیدی کا رشتہ پکا کر آئے ہو؟ نہیں، منع کر آئے ہیں، ابھی بہت چھوٹی ہے۔ یہی تو میں کہہ رہی ہوں، تمہارے ابا کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن ہماری بات وہ نہیں مانے تھے۔ اماں کو پتہ نہیں کیا جلدی ہے، اماؤں کو جلدی ہوتی ہے بیٹا، لڑکی ذرا بڑی ہوئی چاہتی ہیں تو اپنے گھر کی ہو جائیں، لیکن آج وہ زمانے نہیں ہیں، آگے سسرال میں 100 جھمیلے ہوتے ہیں، کوئی تعاون نہیں کرتا، الٹا سیدھا الزام لڑکی کے سر کے اسے کچھ آتا نہیں ہے۔ چچی جان نے اپنے آپ بول رہی تھی اور وہ بات سن رہا تھا، پھر کچھ رک کر کہنے لگی، فارینہ کے لیے ایک اچھا رشتہ ہے، ہاشمی صاحب کا نام سنا ہوگا تم نے، بلکہ شاید مل بھی چکے ہو۔ وہ اپنے بیٹے کے لیے آئے تھے۔ وہ ناشتے سے ہار ہو کر کچھ گمسم سے انداز میں دیکھنے لگا۔ تمہارے چچا جان کو تو کوئی اعتراض نہیں بتا رہے تھے جب فرینہ کی شادی نہیں ہوئی تھی، اس وقت بھی ہاشمی صاحب نے کہا تھا کہ، اور اب تو باقاعدہ پیغام لے کر آئے ہیں۔ لیکن چچی جان نے خاموش ہو کر اسے دیکھا تو وہ چونک کر بولا، لیکن کیا فارینہ منع کر رہی ہے؟ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں تم سے کیسے کہوں۔ چچی جان کچھ الجھ گئی تو وہ ان کا ہاتھ تھام کر انہیں اپنائیت کا ساتھ دے کر بولا، ایسی کیا بات ہے چچی جان جو آپ مجھ سے نہیں کہہ پا رہی؟ میں آپ کا بیٹا ہوں، اس گھر کے سارے دکھ سکھ میرے اپنے ہیں، کبھی میں نے آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی نہیں، نہ ابھی بھی۔ کہہ دیجئے جو بھی بات ہے، میں فرینہ کی بات کر رہی ہوں، وہ تمہارا نام لے رہی، کہتی ہے تم سے شادی کرے گی۔ چچی جان اس سے نظریں چرا کر بول رہی تھی، سچی بات تو یہ ہے بیٹا کہ میری اور تمہارے چچا جان کی بھی دلی خواہش ہے کہ فرینہ کی شادی تمہارے ساتھ ہو، لیکن اس وقت وہ نہیں مانی تھی، اور اب شاید مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ کہتی تم نہ مانو، وہ بول پڑا، چچی جان نے
चूम कर देखा तो मुस्कुराकर बाद में सर हिलाने लगा। फिर इसी तरह इनका हाथ थामे उन्हें वहां से उठाकर अपने कमरे में ले गया और दोपहर तक उनके साथ जाने क्या राजो न्याज करता रहा। सुनो, शाम में उजरत में निकलते हुए वो इसके पास रुककर बोला, मैं अब्बा को लेने जा रहा हूँ, वो आकर चचे जान से बात करेंगे, मेरा मतलब हमारी शादी की, इसकी क्या जरूरत है। वो ठटक कर बोली तो इसकी पेशानी पर बेशुमार सलवटें पड़ गई। क्या मतलब है तुम्हारा? यानी मैं बाला ही बाला अपने सर पर सेहरा सजा लूं? तुम शायद बुरी हो कि हमारे माँ बहन जो तय हुआ है इसमें कोई तीसरा फर्द शरीक नहीं है। क्या कहना चाहते हो तुम? इस सिलसिले में मुझे मजीद कुछ नहीं कहना, और असल बात जो कहनी है वो ये है कि जब तक मैं सिर्फ एक रात तुम्हारी झोली में डालकर तुम्हें आज़ाद ना कर दूं, तुम खावर से नहीं मिलोगी। इसके ठहरे हुए लहजे में ऐसी तनबीह थी कि वो अपनी जगह सुन होगी। अब्बा ठीक 15 दिन बाद की तारीख तय करके चले गए थे। इन्हें थोड़े दिनों की गनीमत जानकर इसने अपनी तमाम आर्ज़ुओं को बेलगाम छोड़ दिया। इसके बेजारियों, बेनियाजियों और झंझलाहटों को शिद्दत से महसूस करने के बावजूद इसने अपनी किसी ख्वाहिश को नहीं दबाया। चलो फरीना जुर्री, तुम खुद पसंद करो। चची जान की मौजूदगी में वो इसे मुखातिब करके बोला तो वो होंठ बींचकर तीखी नजरों से देखने लगी। ठीक तो कह रहा है, पैंती तुम्हें है, अपनी पसंद से ले लो। चची जान ने सटपटा कर उसे देखा तो कजन की चेन गिराकर इसने उठाने के बहाने फौरन नीचे झुक गया, क्योंकि इसे जवाब की इसे भी तवक्को नहीं थी और संभलने में कुछ वक्त लगा था। सिर्फ इसे सुनाकर धीमी आवाज में बोला, ख्वामखा एक रात के लिए सही, पहनी तो है। इसके साथ ही उठ खड़ा हुआ और उसकी हुलिये पर नजर डालते हुए बोला, मैं बाहर इंतजार कर रहा हूँ, तुम चेंज करके आओ। तुम वो जाने क्या कहने जा रही थी कि उसने बस एक उंगली उठाने पर इत्तफाक किया और बाहर निकल आया। कुछ देर बाद वो इसी हुलिये में आई और बैठी तो गाड़ी का दरवाजा जोर से बंद करते हुए बोली, तुम ब्लैकमेल कर रहे हो? नहीं, ऐसा गुमान भी नहीं करता। वो इसका तेज लहजा नजरअंदाज करके धीरज से बोला और गाड़ी आगे बढ़ा दी। फिर और क्या मकसद है तुम्हारा? अंजाम से नजर चुरा के इस वक्त मुझे सिर्फ ये ख्याल है कि मैं शादी कर रहा हूँ और बहुत खुश हूँ। एक नज़र इस पर डालकर कहने लगा, तुम्हें इतना सेल्फिश नहीं होना चाहिए। जब मैंने तुम्हारी बात मान ली तो तुम्हें भी कुछ ख्याल करना चाहिए। चंद दिन मेरे साथ हंसी खुशी गुजारने में तुम्हारा क्या जाएगा? तुम खुश हो? वो इसकी सारी बातें नजरअंदाज करके एक इसी बात में उलझ कर बोली, हाँ। इसने मुख्तसर जवाब पर इत्तफाक किया, क्यों? मेरा मतलब है ये खुशी की बात तो नहीं है। शादी का दूसरा नाम ही खुशी, और तुम ना चाहो तब भी इस खुशी में मेरी शरीक हो। इसने अपनी तवज्जो एक मोड़ काटने पर मरकूज रखकर कहा तो वो कुछ रुककर बोली, सो तुम मुझे धोखा तो नहीं दोगे? दे भी सकता हूँ। वो बहम से मुस्कुराहट के साथ बोला और वो चीख पड़ी, क्या मतलब तुम्हारा? चलाओ मत, मैंने हमेशा तुम्हारी खुशी को अहम जाना है और अभी भी मेरे पेश नज़र सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी खुशी है। वो उसे टोक कर एकदम संजीदा हो गया तो वो जज्बर होकर सीधी हो बैठी। फिर रास्ते पर ध्यान दिया तो पूछे बगैर नहीं रह सकी, ये तुम कहाँ जा रहे हो? उसने फौरन जवाब नहीं दिया। जब मतलूबा जगह गाड़ी रोकी तब उसे देखकर बोला, चचा जान का ख्याल है हमें शादी के बाद कुछ अरसा यहाँ रहना चाहिए इस अपार्टमेंट में, चलो तुम्हें दिखा दूँ। वो बात अधूरी छोड़कर नीचे उतर गया और उसके आने तक खुद को खासा लापरवाह जाहिर किया। हालांकि जानता था कि वो अंदर से तिलमिला गई, लेकिन खिलाफ तवक्को वो कुछ बोली नहीं। अपार्टमेंट में दाखिल होकर भी खामोशी से इधर उधर देखने लगी। 2 कमरे बिल्कुल खाली थे, तीसरा सामान से भरा हुआ था, यानी बकाया 2 कमरों का सामान भी यही मौजूद है। उसने पूछा नहीं और वो खुद ही बताने लगा, ये सब अभी खरीदा है, कल दिन में मैं आकर तुम अपनी मर्जी से सेट कर लेना, बल्कि हम मिलकर सजाएंगे। क्या ख्याल है, ये बेडरूम ठीक रहेगा? या तरंग में बोलते हुए इसे देखा, लेकिन वो वहां मौजूद नहीं थी। वो हैरान हुआ ना फौरन इसके पीछे लपका इत्मीनान से लगाकर 2-3 कश लिए, फिर खाली कमरों में झांकते हुए टेरेस पर आए तो वो रेलिंग के पास खड़ी नजर आई। गालिबन खुद पर काबू पाने की कोशिश में मसरूफ थी। वो इसके करीब आकर अनजान बनकर पूछने लगा, क्या बात है, तुम यहाँ क्यों चली आई हो? अली, तुम मेरी मजबूरी से? नहीं। वो फौरन बोल पड़ा, ये सब करना मेरी मजबूरी है। क्यों कोई ये नहीं जानता कि ये शादी किन शराइत पर हो रही? तुम बार बार मुझे इल्जाम मत दो, तुमने खुद किसी को भी बताने से मना किया है। अब बताओ मैं क्या करूँ? तुम्हें देखूं या चचा जान या चची जान को? तुम इतने बेबस नहीं हो अली जितना खुद को जाहिर कर रहे हो। वो सख्त शाकी नजर आ रही थी। कुछ देर तक वो इसे देखता रहा, फिर सिगरेट का आखिरी कश लेकर इसे दूर फेंकते हुए बोला, हमें एक दूसरे से शाकी नहीं होना चाहिए। चलो चचा जान को मना कर दूं कि हम यहाँ अपार्टमेंट में नहीं रहेंगे। इसने चूक कर देखा लेकिन बोली कुछ नहीं है। तब वो इससे चलने का इशारा करके आगे चल पड़ा। घर से वो जाने क्या क्या सोचकर निकला था, लेकिन अब इसका अपना मूड खराब हो चुका था। इसे ज्वेलर के पास भी नहीं लेके गया और सीधा घर चला है। तमाम रास्ते वो खामोशी रही थी, लेकिन जब घर के सामने उतरने लगी तब उसे देखकर बोली, सुनो, तुम पापा से कुछ नहीं कहोगे? अपार्टमेंट की चाबी मुझे दे दो, मैं कल दिन में जाकर सेटिंग कर दूंगी। इसने जेब से चाबी निकाल के इसके हाथ पर रखते हुए इसका हाथ थाम लिया, तुम अकेली कुछ नहीं कर सकती, मेरा मतलब है इतना भारी सामान मैं परवीन के को साथ लेकर जाऊंगी, जैसे तुम्हारी मर्जी। वो इसका हाथ छोड़कर उससे पहले ही उतर कर अंदर आ गया। मगरिब की अजान हो रही थी। चची जान को नमाज के लिए अपने कमरे में जाते देखकर इसने खुद ही परवीन को पकाकर चाय का कहा, फिर अपने कमरे में जा रहा था कि फोन की बेल पर
लॉबी में मुड़ गया, रिसीवर उठाकर हेलो कहा तो दूसरी तरफ खावर इसकी आवाज़ पहचान कर बोला, अली प्लीज़ ज़रा फारीना को बुला दें। उसकी पेशानी यकलत शकन आलूद हो गई और वो किसी तरह अपनी नागवारी छुपा नहीं सका। क्यों, मुझे इससे कुछ बात करनी? खावर ने कहा तो चंद लम्हे सोचने के बाद बोला, आपको जो कुछ भी कहना है मुझसे कहिए, चाचा जान से फारीना से आपकी बात नहीं हो सकती। कब तक? दूसरी तरफ से तंजिया कहा गया और वो बुरी तरह सुलग गया। जब तक मैं ना चाहूँ, और मैं कभी नहीं चाहूँगा। वो रिसीवर पटक कर अपने कमरे में आके लेकिन एक पल चैन से नहीं बैठ सका। खावर के तंजिया लहजे ने इसके अंदर अंगारे भर दिए थे। इस बस नहीं जा रहा था कि क्या कर डाले। किसी ख्याल के तहत चौंका और फौरन अपने कमरे से निकलकर फारीना के कमरे में बिना दस्तक दिए दाखिल हुआ। खासा जहराना अंदाज था। उसे जयनमाज पर खड़े देखकर बस एक पल को ठटका, फिर अपने पीछे दरवाज़ा बंद करके इधर से उधर टहल कर इसके फारिग होने का इंतजार करने लगा। गए बगैर इस पर एक नज़र डाल लेता, और जब उसने उसने दुआ के लिए हाथ उठाए तब तेजी से आकर इसके सामने घुटने टेक कर बैठा और उसके दोनों हाथों कलाइयों से थाम कर बोला, जिस रब से मांग रही हो उसकी कसम खाकर मुझसे झूठ नहीं बोल इसकी कसम खाओ, मुझसे झूठ नहीं बोलोगी। वो इस तरह इसके सामने आने से हैरान थी और अब आंखों से निकलते इशारे देखकर कदरे सहम गई। फिर भी बज़ाहिर टोकते हुए बोली, जाए नमाज से हटो, बेअदबी हो रही है। इसके टोकने पर इसे एहसास हो फौरन एक तरफ हट गया, लेकिन इसकी कलाइयाँ नहीं छोड़ी तो वो तासुब से बोली, मैं कहीं भागी नहीं जा रही हो, क्या तुम कुछ देर इंतजार नहीं कर सकते? उसकी कलाइयाँ छोड़कर खड़ा हो गया, फिर बेचैनी से टहलने लगा। वो दुआ के बाद जाए नमाज लिए हुए खड़ी हुई और कुछ फासले से उसे देखकर बोली, नमाज पढ़ा करो, दिल को सुकून मिलता है। तुम क्यों इतनी बेसुकून रहती हो? वो इसका सुलगता हुआ लहजा नजरअंदाज करके बोली, रहती थी, जब से नमाज पढ़ने लगी हूँ सुकून ही सुकून है। वाकई वो खोजती नजरों से इसके चेहरे पर जमा कर करीब चला आया और चुपते हुए लहजे में बोला, ये सुकून नमाज का मुहर्रम मिन्नत है या कोई और बात? देखो ली, जो भी बात है साफ कह दो। तुम जानते हो मैं ऐसे लहजों की आदी नहीं हूँ। वो समझ गई कि अभी कोई ऐसी बात हुई है जो इसे परेशान करी है, तभी रसान से बोली, लेकिन वो किसी तरह अपने तनफुर पर काबू नहीं पा सका। इस तरह चुपते हुए लहजे में बोला, मैंने तुमसे कहा था कि जब तक मैं तुम्हें आज़ाद ना कर दूँ तुम खावर से कोई रब्ता नहीं रखोगी, फिर तुमने मेरी बात क्यों नहीं मानी? ये सच है, मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी, लेकिन इससे बड़ा सच ये है कि मेरा उससे कोई राब्ता नहीं है। इसने बहुत मजबूत लहजे में और बड़े यकीन से कहा तो वह फौरन जुटला नहीं सका, तो कुछ उलझ कर बोला, क्या मतलब तुम्हारा? मैं तुम्हारे कहने से पहले ही अपने आप पर पाबंदी लगा चुकी थी। वो कहते हुए जाए नमाज रखने के बहाने कॉर्नर तक चली गई, फिर वहीं से इसे देखकर पूछने लगी, तुम्हें अचानक ये ख्याल कैसे है कि मेरा इससे राब्ता होगा? अभी इसका फ़ोन आया था, अपने तौर पर इसने इसका इत्मीनान छीन लेने की कोशिश की, लेकिन इधर ज़रा बराबर फ़र्क नहीं आया था, बल्कि बेनियाजी भी शामिल हो गई। अच्छा, इसके लहजे में आप तन से मटा जैसे महसूस करके इसकी पेशानी पर शिकने पड़ गई और नागवारी से जताने लगी, देखो अली, तुम अभी मुझ पर हक जताने वाले हो, ना पाबंदी लगाने वाले। तुम्हारे निकाह में आने से पहले अपने हर अमल के जिम्मेदार मैं खुद हूँ और तुम्हारे सामने जवाबदेह भी नहीं हूँ। किसी शर्त की बिना पर मुझसे शादी पर आमादगी जाहिर करके तुमने मुझे खरीद नहीं लिया। मैं अगर चाहूँ तो इसी वक्त खावर से रब्ता कर सकती हूँ। क्या कर लोगे तुम? ज़्यादा शादी से इनकार कर दोगे? जाओ इसी वक्त इनकार कर दो। उफ, ये लड़की, जब वो समझता था कि इस पर हावी होने जा रहा है, वही मुंह की खाता था। हकीकत में दिल चाह रहा था इसकी गर्दन दबोच ले। बामुश्किल जब से बोला, बेशक तुम मेरे सामने जवाबदेह नहीं हो, लेकिन कभी अपनी ज़मीर की अदालत में ज़रूर तुम्हें जवाब देना होगा। इसके साथ पलट कर जाने लगा। वो पुकार कर बोली, सुनो, मुझे यकीन है तुम मुझे धोखा नहीं दोगे। वो रुका था, उसकी बात सुनकर जरा सी गर्दन मोड़ी, लेकिन फिर उसे देखे बगैर बाहर निकल गया। क्यों, मैं से धोखा क्यों नहीं दे सकता? बेमकसद सड़कों पर गाड़ी दौड़ाते हुए इसका सुलगता ज़हन बस इसी नीच पर सोचे जा रहा था, जब वो मेरी तजलील कर सकती, मैं जज्बों से खेल सकती, मुझे फालतू मोहरे की तरह इस्तेमाल कर सकती, फिर मैं क्यों नहीं इसके साथ खेल खेल सकता? मुझे चचा जान और चची जान का ख्याल आता है, कितनी मोहब्बत करते हैं वो मुझसे, कितना मान है मुझे इन पर, कितना मान है इन्हें मुझ पर। अंदर कहीं जवाब भी मौजूद थे, और वो फारीना इससे इतना यकीन क्यों है कि मैं इसे धोखा नहीं दे सकता? शायद इसके ख्याल में चचा जान के एहसानों के बोझ तले दबकर मैं अपनी आज़ादी खो चुका हूँ, और वो ख्वामखा कुछ भी समझे। इसकी ज़िद में भी वो चचा जान और चची जान की मोहब्बतों और शफ़क़तों से नहीं निकल सका। अगर वाकई एहसान होता तो एहसान का बदला चुकाया जा सकता है, लेकिन मोहब्बतों का कर्ज अपनी हस्ती मिटाकर भी नहीं उतारा जा सकता। और इसका रूम मकरूज था, वो कैसे इन्हें रंज दे सकता था जिन्होंने कभी एक पल उसे रंजीदा नहीं होने दिया था? फिर वो इस लड़की को ज़रूर सबक सिखाएगा। आखिर में इसने फैसला कुन अंदाज में सोचा था। अगले रोज़ ऑफिस से आते हुए रास्ते में अचानक उसे ख्याल आया कि पता नहीं फरीना ने अपार्टमेंट की सेटिंग की या नहीं, और ये देखने के लिए वहीं से इसने गाड़ी मोड़ी। इससे कोई तजस्सुस था, फरीना से कोई उम्मीद? बस ये ख्याल कि अगर उसने नहीं किया तो वो खुद आज की तारीख में ये काम निपटा देगा, क्योंकि अब गिनती के 4 दिन रह गए थे और इसे अभी बहुत काम थे। फिर अब्बा भी आजकल में अम्मा और बहनों को लेकर आने वाले थे। इसका ख्याल था कि वो इन्हें अपार्टमेंट में ठहराएगा,
लेकिन सुबह इसने सुना चची जान परवीन से मेहमानों के लिए कमरे ठीक ठाक करने को कह रही थी। फिर भी इसने अपने तौर पर भी इंतजाम करना था। उन बहनों के अपने शौक अपने अरमान होते हैं। वो सोचता हुआ अपार्टमेंट की सीढ़ियां चढ़ कर आया और अभी जेब में दूसरी चाबी तलाश कर रहा था कि अंदर किसी की मौजूदगी के एहसास हुआ। गालिबा कोई चीज़ घसीटी गई थी। चाबी की तलाश छोड़कर इसने हैंडल घुमाया तो दरवाज़ा खुल गया। वो आराम से अंदर दाखिल हुआ। लॉन्च में ही रुक कर देखने लगा। पहला कमरा डाइनिंग, दूसरा बेडरूम और तीसरे में बेड नजर आया। पहला कमरा ड्राइंग रूम और डाइनिंग और दूसरा रूम और तीसरे में बेड नजर आया। वो पता नहीं कहाँ थी, शायद टेरेस पर। वो कसदन इसकी तरफ ध्यान बटाकर वहीं लॉन्च में सोफे पर बैठा ही था कि वो सामने किचन में नजर आ गई। स्टूल पर खड़ी अपने ऊपर बने कैबिनेट में बर्तन रखे थे। उसने जरा सा खांस कर अपनी मौजूदगी का सहारा दिलाया तो उसने बस यूं ही सरसरी अंदाज में देख ली। फिर झुककर नीचे से एक बंद डब्बा उठाकर आस्ता आस्ता खड़ी हुई और एहतियात से डब्बा कैबिनेट में डाल दिया। इसी तरह दूसरा, फिर तीसरा, आखिर में शायद कोई भारी चीज़ थी। इससे पुकारकर बोली, अली ज़रा ये उठाकर दो। वो जो इसकी मसरूफियत को देखते हुए जाने कहाँ तक सोच रहा था, इसकी आवाज़ पर चौंक कर उठ खड़ा हुआ। फिर आकर जिस डब्बे की तरफ है वो इशारा कर रही थी, इससे उठाया तो काफ़ी भारी था। वो वापस रखते हुए बोला, तुम रहने दो, मैं रख दूंगा। इसने मज़ीद किसी चीज़ की तलाश में इधर उधर देखा और गालिबन मुतमिन होकर कैबिनेट बंद कर दिया। फिर जिस तरह स्टूल से कूदते हुए बेख्तियार इसके कंधे पर हाथ रखा, इस तरह वो बेख्तियार इसके कमर में हाथ डाल गया। और ये पहली हरकत बेख्तियारी थी। इसके बाद उसे अपने साथ लगाने में सरासर इसके इरादे को दखल था। ये क्या बदतमीजी! वो तड़प के इसके बाजों से निकल गया और वो फौरन इसके पीछे नहीं गया। अंदर इसके रवैयों ने जो आग लगा रखी थी, इससे इसे छूकर इसके शोलों में इजाफा हो गया था। काफ़ी देर वो खालिखा नजरों से इधर उधर देखता रहा। फिर वहीं से बाहर निकल के कुछ देर बाद वापस आया तो हाथ में पकड़ा शॉपर इसके सामने करते हुए बोला, तुम्हें चाय बनाने पर कोई इतराज़ तो नहीं होगा? वो कुछ नहीं बोली, खामोशी से इसके हाथ पर शॉपर लेकर किचन में चली गई। तब वो एक एक कमरे में जाकर इसकी सेटिंग देने लगा। ख्याल आया ये सब वो अकेली तो नहीं कर सकती थी। फ़ौरन आकर पूछने लगा, सुनो ये सब तुमने अकेले कैसे किया? परवीन मेरे साथ ही, और वो इसके लाए हुए बिस्किट और केक की प्लेटें लाकर टेबल पर रखी। फिर चाय लेकर आई और बैठते ही हल्के फुल्के अंदाज में बोली, तुम्हें कैसे पता चला कि मुझे भूख लग रही थी? वो कुछ नहीं बोला, बस जरा से कंधे कुचाकर चाय का कप उठाकर होंठों से लगा ली। वो बड़े आराम से खाने में लग गई। पता नहीं वाकई इतनी बेहिस थी या पोस करती थी। वो चाय पीने तक उसकी बेनियाजी पर अंदर ही अंदर कुड़ता रहा। फिर सिगरेट सुलगाते हुए इसे मुतवज्जो करके पूछने लगा, सुनो तुम्हें ये यकीन क्यों है कि मैं तुम्हें धोखा नहीं दे सकता? वो जो इसके सुनो कहने पर इसे देखने लगी थी, इसकी बात के ताम पर लापरवाही से सर हिला गई। पता नहीं कहीं ये तो नहीं समझ रहे कि चचा जान के एहसानों के बोझ तले दबकर मैं उनके या तुम्हारे इशारों पर नाचने पर मजबूर हूँ? हो सकता है यही बात उसके साथ गोई पर वो अंदर ही अंदर तिल मिलाकर बोला, लेकिन चचा जान का तो मुझ पर कोई एहसान नहीं है। इसके चूंकर देखने पर वजाहत करते हुए कहने लगा, मैं कोई यतीम या लावारिस तो नहीं था जिस पर तरस खाकर चचा जान अपने घर ले आए। नहीं, मेरा घर भी था और घर वाले भी। अलबत्ता चचा जान के पास औलाद के नाम पर सिर्फ एक बेटी थी जो इनका बाजू नहीं बन सकती थी। यूं दूर अंदेशी से सोचते हुए वो मुझे ले आए। आज देखो मैं किस तरह उनका सहारा बना हूँ, गोया उन्हें तुम्हारा एहसानमंद होना चाहिए। वो इसकी बात को कोई अहमियत न देते हुए बड़े आराम से बोली, नहीं, मैंने कभी उनसे एहसान का रिश्ता नहीं जोड़ा। मैं सिर्फ तुम पर वाज़ा करना चाहता हूँ कि तुम जो समझती हो गलत है। मैं हरगिज़ मजबूर और बेबस नहीं हूँ। अपने बारे में सोचने और हर फैसला करने के सारे इख्तियार मेरे अपने पास हैं। वो अपनी अहमियत जता रहा था। वो चुपचाप सुनती रही। जैसे ही वो खामोश हुआ कहने लगी, शायद तुम मुझे ये बताना चाह रहे हो कि मैंने तुम पर भरोसा करके गलती की है ना? वो इसकी जहानत का कायल होकर कसदन हंस पड़ा। नहीं, ये बात नहीं है। फिर इसी तरह बाजार हल्के फुल्के अंदाज में पूछने लगा, फर्ज करो अगर मेरा इरादा बदल गया, यानी मैंने तुम्हें आज़ाद नहीं किया, तो क्या सारी ज़िंदगी तुम मुझे बेईमान और धोखेबाज जैसे अलकाब से नवाजती रहोगी? नहीं अली, तुम्हारा इरादा बदलने से मेरे इरादे की मजबूती में तो फ़र्क नहीं आएगा। क्या मतलब? वो वाकई नहीं समझा और ठटक गया। मतलब ये कि मैं तुम्हें बेईमान और धोखेबाज कहने में वक्त बर्बाद करने की बजाय कोर्ट पहुंच जाऊंगी। वो इतने आराम से बोली जैसे कोई बात ही ना हो। और वाकई वो चकरा गया। यानी ये लड़की तमाम पहलू पर गौर गौस के बाद इसके पास आई थी। इतना अच्छा हुआ अपनी बात का रद्दमल देखने के लिए बैठी नहीं रही। चाय के बर्तन उठाकर किचन में रखने चली गई। शायद कप धोकर रख रही थी। इसी दौरान वो खुद पर काबू पाने में लगा रहा और अभी पूरी तरह नहीं संभला था कि वो दुपट्टे के पल्लू से हाथ पोंछती हुई आ गई। मेरा ख्याल है चलना चाहिए। हाँ, वो बिला इरादा फौरन खड़ा हो गया। फिर अपनी एक एक जेब में हाथ डालकर जाने क्या तलाश करने लगा। वो चुपचाप देने लगी और जब वो चलने लगा तब उसके पीछे चल पड़ी। उस रात कितनी देर तक वो बस यही सोचता रहा कि इस लड़की से वो
کبھی نہیں جی سکے گا، وہ ہمیشہ یوں ہی سے مات دیتی رہے گی۔ گزشتہ دنوں وہ کتنے اطمینان سے تھا کہ کیونکہ شادی پر مادگی ظاہر کرنے سے پہلے اس نے فرینہ کے ارادوں سے چچی جان کو آگاہ کر دیا تھا۔ وہ اس سے صرف حلالہ کی شرط پر شادی کرنا چاہتی ہے، جبکہ وہ پوری ایمانداری سے اسے اور اس کے بچے کو قبول کرنے کو تیار ہے، اور چچی جان ظاہر ہے خود یہی چاہتی تھی، اس لیے انہوں نے اور پھر چچا جان نے بھی اس کا ساتھ دیتے ہوئے اس سے کہا تھا کہ وہ فرینہ کی بات کو کوئی اہمیت نہ دے، اور یہ سراسر اس کے اپنے اختیار میں ہے، فرینہ کچھ نہیں کر سکتی۔ اور چچا جان نے یہاں تک کہا تھا کہ اگر فرینہ نے طلاق کا مطالبہ کیا تو اس کے ساتھ سختی سے پیش آئیں گے، اور اس سے بھی اجازت دی تھی کہ نرمی سے نہیں تو وہ اسے سختی سے سمجھا سکتا ہے۔ یوں اطمینان سے تھا کہ وہ اکیلا نہیں ہے، چچا جان اور چچی جان اس کے ساتھ ہیں، اور وہ خواہ سارے زمانے کو ساتھ لے کر چلے تب بھی اس اکیلی لڑکی کو نہیں جی سکتا۔ کس دھڑلے سے کہہ رہی تھی، تمہارا ارادہ بدلنے سے میرے ارادے کی مضبوطی میں تو فرق نہیں آئے گا، اور محمد علی تم ہار گئے ہو، تمہیں پھر منہ کی کھانی پڑے گی۔ اس نے سوچا، لیکن پھر فوراً اپنی سوچ کی سختی سے نفی کر دی۔ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، میں پہلے بھی کبھی نہیں ہارا، صرف اس کی خوشی کی خاطر خود اس کے رستے صاف کرتا چلا گیا، اور اب وہ اپنے رستے پر مجھے کھڑا دیکھے گی۔ وہ ایک نئی سوچ کے ساتھ مسکرایا تھا۔ اگلے روز ابا آگے، اماں اور بیدی وغیرہ ساتھ تھیں۔ گھر میں اچھی خاصی رونق ہو گئی تھی، جبکہ فرینہ نے خود کو اپنے کمرے تک محدود کر لیا تھا، جسے ظاہر ہوتا تھا کہ اسے شادی سے کوئی انٹرسٹ نہیں، اور اس نے قصداً اس کے پاس جانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ 3 دن کی تو بات تھی جو کہ گزرتے پتہ نہیں چلا۔ شادی کے بڑے حال میں تھی، جہاں سے رخصت کرا کے اسے واپس گھر لے آیا، بس اچانک ہی اس نے اپارٹمنٹ جانے کا ارادہ ملتوی کر دیا تھا۔ وہ کمرے میں جس پر شروع دن سے اس کے نام کی مہر لگی تھی، جہاں وہ پہلے خاصے تکلف سے آتی تھی، پھر تکلفاً بھی نہیں، اور آخری بار اسے شادی کا کہنے آئی تھی، بلکہ اس کی زندگی سے ایک رات مانگنے۔ کاش وہ اس سے اس کی زندگی مانگتی۔ اس نے بہت دکھ سے اس کے چہرے پر نظر ڈالی، آج بھی وہ اس کے لیے اول روز جیسی تھی۔ بہت کوشش کے باوجود اسے خود پر اختیار نہیں رہا۔ جیب سے ایک پیکٹ نکال کر اس نے سامنے رکھنے کے لیے ذرا سا جھکا، تو پھر بہت آستگی سے اس کے حنائی ہاتھوں پر اپنا مضبوط ہاتھ رکھ دیا۔ اس کی بے نیازی میں فرق آیا، نہ وجود میں کوئی حرکت ہوئی۔ تب اس کے ہاتھوں کو ذرا دبا کر وہ پیچھے ہٹ گیا، اور یوں ہی چاروں طرف نظر دوڑا کر آخر میں اسے دیکھا۔ بہت چاہنے کے باوجود کوئی بات ہونٹوں تک نہیں آئی تو کمرے سے نکل آیا۔ برآمدے کے آخری سرے پر چچی جان اور شاید اسی کے انتظار میں کھڑی تھی۔ وہ پھر ان کے پاس نہیں گیا، اور وہیں سے ذرا سا اسبات میں سر ہلا کر باہر نکل گیا، تو چچی جان آگے آ کر پہلے لاؤنج کے پھر برآمدے کی لائٹ آف کرتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی، تو اچانک ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ لمحے چپ چاپ سرک رہے تھے، اور جب فرینہ کو اپنی ہی دھڑکنوں کی آواز سنائی دینے لگی، تب اس نے چونکے تو دیکھا وہ کمرے میں موجود نہیں تھا، اور باہر سے کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔ وہ حیران نہیں ہوئی، بلکہ سوچا اس کے آنے سے پہلے ہی خود کو سنہری بندشوں سے آزاد کرے، اور سب سے پہلے ایک انگلی سے انگوٹھی نکال کر یوں ہی بے دلی سے سامنے ڈالی، تو اتفاق سے وہ اس پیکٹ پر گری جو وہ رکھ کر گیا تھا۔ خاموشی میں ہلکی سی آواز ہوئی، تب ہی اس نے دیکھا، اور پھر دوسری انگوٹھی گود میں ڈال کر پیکٹ اٹھا لیا۔ کوئی تجسس نہیں تھا، پھر بھی وہ اسے کھولنے لگی۔ مخمل ڈبیا میں بہت خوبصورت سے کنگن تھے، اور اس کے اوپر ایک طے شدہ کاغذ۔ اس نے فوراً کاغذ اٹھا کر ڈبہ ہاتھ سے چھوڑ دیا، اور کھول کر تحریر پر تیزی سے نظر دوڑانے لگی۔ 12 سے 12 اس کا دل اسی رفتار سے دھڑک رہا تھا۔ پھر اسے پیچھے تکیے سیدھا کر کے اس کے ساتھ کمر ٹکا دی، اور کچھ دیر تک سامنے دیوار پر لگی پینٹنگ کو دیکھتی رہی۔ جب دھڑکنیں معمول پر آ گئی، تب اس نے کاغذ دوبارہ آنکھوں کے سامنے کیا۔ فرینہ، تمہیں شاید پتہ نہیں، بہت پہلے میں نے اپنے سارے جذبے، سارے احساسات تمہیں دان کر دیے تھے۔ اس کے بعد یقین جانو، میں نے انہیں تمہاری امانت جان کر ان کی حفاظت کی۔ ابھی بھی یہ میرے پاس تمہاری امانت ہے، جن میں خیانت نہیں کر سکتا۔ تمہارے اور خاور کے درمیان کھڑی دیوار گرانے کے لیے ایک شب کی خیانت بھی نہیں کی، کیونکہ تم نادان ہو۔ تمہیں اندازہ ہی نہیں کہ دوبارہ خاور کی زندگی میں شامل ہو کر تم اپنی انا، خودداری اور وقار سب کھو دو گی، اور ذرا تصور کرو پھر تمہاری حیثیت کیا ہوگی۔ مجھے غلط مت سمجھنا، میں تمہیں تصویر کا اصل رخ دکھا رہا ہوں، بہت اچھی طرح سمجھ لو۔ میں تمہیں دوراہے پر چھوڑ کر جا رہا ہوں، اور کہیں بھی رہوں تم سے غافل نہیں رہوں گا، تمہارے ہر پل سے آگاہ۔ جب تم اپنی زندگی کتاب سے گزشتہ باب کو پھاڑ کر بقایا زندگی پوری ایمانداری سے میرے نام کر کے مجھے پکارو گی، علی بے ایمان دھوکے باز لوٹ آؤ، تو میں لوٹ آؤں گا، ہمیشہ سے تمہارا علی۔ اف، یہ علی تو سچ مچ دھوکے باز نکلا۔ اس کا ذہن جیسے اچانک بیدار ہو کر بہت دور تک سوچنے لگا۔ ایک اپنی طرف کا رستہ کھلا چھوڑ کر باقی ہر رستے میں دیوار چن گیا ہے، جس سے اگر گرا بھی دوں تب بھی خاور تک نہیں پہنچ سکتی۔ اس کی آنکھیں اچانک نمکین پانی سے بھر گئی۔ کیا تھا
جو وہ ایک شب اس کے نام کر جاتا۔ اب وہ یہ تو نہیں کر سکتی تھی کہ اسے چھوڑ کر تیسرے سے رجوع کرے۔ اس کے بعد خاور نہیں۔ اس کا سر آہستہ آہستہ نفی میں ہلنے لگا، پھر بیک پر سر ٹکا کر پلکیں مون دی تو سارا پانی پلکوں کو گیلا کرتا رخساروں پر چھلک گیا۔ کتنی دیر بعد اسے احساس ہوا کہ وہ رو رہی ہے، اور اپنی بے بسی سوچ کر اس کے اندر تنفر بھر گیا۔ دل چاہا کہ ہر شے تہس نہس کر ڈالے۔ خود پر قابو پانے کی کوشش کرتے بھی اس کا دیا ہوا ہنائی کا تحفہ اٹھا کر سامنے دیوار پر دے مارا تو ڈبے میں سے نکل کر خوبصورت کنگن ادھر ادھر ہو گئے۔ پھر کتنی دیر تک اس کا انتظار کرتی رہی، بالآخر تھک کر سو گئی۔ صبح دروازے پر ہونے والی دستک کی آواز پہ اس کی آنکھ کھلی تو کچھ دیر تک وہ بالکل خالی ذہن سے بند دروازے کو دیکھتی رہی۔ پھر جب اس کا نام لے کر پکارا گیا تب وہ دروازہ کھولنے کی اجازت سے اٹھی، لیکن اپنے آپ پر نظر پڑی تو پریشان ہو گئی۔ رات کے کپڑے نہیں بدلے تھے اور زیورات کچھ تن پر باقی ادھر ادھر بکھرے تھے۔ اس نے دروازہ کھولنے کا خیال ترک کر کے الماری میں سے کپڑے نکالے، فوراً واش روم کا رخ کیا، پھر منہ ہاتھ دھونے اور کپڑے بدلنے تک وہ مسلسل یہ سوچتی رہی کہ علی کے نہ ہونے کا کیا جواز پیش کرے گی، اور اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ واش روم سے نکلی تو دروازہ کھول دیا، لیکن دوسری طرف کوئی نہیں تھا۔ غالباً پروین مایوس ہو کر چلی گئی تھی اور وہ قدرے اطمینان سے ہو گئی۔ پھر پہلے بالوں میں برش کیا اور اس کے بعد دوپٹہ اوڑھ کر کمرے سے نکلنے والی تھی کہ چچی جان آ گئی اور قصدن انجان بن کر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی، علی کہاں ہے؟ وہ جواب دینے کی بجائے بے حد خاموش نظروں سے انہیں دیکھنے لگی، جس سے وہ قدرے سٹپٹا کر بولی، آؤ چلو ناشتہ کر لو۔ اس نے اپنی خاموشی نہیں توڑی اور ان سے پہلے ہی کمرے سے نکل گئی۔ علی کا خیال علی کا آیا، یقیناً وہ اس کا رد عمل جاننا چاہتا ہوگا اور وہ اسے بخشنے والی نہیں تھی۔ فوراً وہیں سے پلٹ کر لابی میں آ گئی اور ریسیور اٹھا کر ہیلو کہا تو دوسری طرف سے خاور کی آواز سنائی دی۔ کیونکہ وہ اس کی آواز پہچان چکا تھا، تب بھی چھوٹتے ہوئے کہا، کہو فارینہ، کیسی گزری شب عروسی؟ اپنے طور پر اس نے بہت ہلکا پھلکا انداز اختیار کیا، لیکن اس کے لہجے کا طنز آمیز جملہ اس کے دل میں تراز ہو کر حقیقتاً اس کے پورے وجود کو سن کر گیا تھا۔ کوئی بات نہیں فارینہ، اس پل رات سے تو تمہیں گزرنا ہی تھا۔ کوئی بات نہیں فارینہ، اس پل رات سے تو تمہیں گزرنا ہی تھا۔ میرا حوصلہ دیکھو، پھر بھی تمہیں قبول کر رہا ہوں۔ اس کے تسلی بھرے بول اسے اچانک شدید دھچکا لگا۔ آنکھوں کے سامنے دھند چھا گئی اور بہت کوشش کے باوجود بھی وہ دیوار کا سہارا لینے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ جب ہوش میں آئی تو چچی جان اس کے سرانے بیٹھی تھی۔ فوراً جھک کر پوچھنے لگی، کیسی ہو بیٹا؟ پلیز ماما مجھے تنہا چھوڑ دیں۔ وہ اتنے عاجزی سے بولی کہ چچی جان کا دل دکھ سا گیا۔ اس کی پیشانی چومی، پھر اٹھتے ہوئے بولی، میں تمہارے لیے دودھ لے کر آتی ہوں۔ اس نے خاموشی سے انہیں جاتے ہوئے دیکھا، پھر پلکیں موندی تو یکبارگی ذہن کے دریچوں پر مختلف واضح ایک ساتھ جملہ آور ہو گئی، تمہیں اندازہ ہی نہیں کہ دوبارہ خاور کی زندگی میں داخل ہو کر تم اپنی انا، خودداری اور وقار سب کھو دو گی، اور ذرا تصور کرو پھر تمہاری حیثیت کیا ہوگی۔ کہو فارینہ، کیسی گزری شب عروس؟ اس کے انداز کا سارا تنفر ادھر منتقل ہو گیا۔ جو اس پر اپنا حوصلہ جتا رہا تھا وہ ساری زندگی اس کے حوصلے کی داد نہیں دے سکتی تھی۔ اسے اپنی انا، خودداری اور اپنا وقار عزیز تھا، البتہ اس شخص کے حوصلے کو ضرور سراہے گی جس نے ہمیشہ اس کی خوشی کو اہم جانا اور جو اپنے سارے جذبات اسے دان کر کے اس کی حفاظت کے ساتھ ساتھ اس کی انا، خودداری اور وقار کا محافظ بھی ہو گیا تھا۔ علی، ہونٹوں کی بے آواز جنش کے ساتھ اس نے پلکوں کے در کھولے تو کناروں سے آنسو چھلک کر تکیے میں جذب ہو گئے۔ تبھی دروازے پر آہٹ محسوس کر کے اس نے ادھر دیکھا۔ علی بے حد پریشان اس پر نظریں جمائے کھڑا تھا۔ اس کے دیکھنے پر چند قدم آگے آ کر پوچھنے لگا، کیا ہوا تمہیں؟ وہ کچھ نہیں بولی، چپ چاپ اٹھ کر بیٹھی اور جانے کس چیز کی تلاش میں تو دیکھنے لگی۔ پھر بیڈ سے اتر کر ایک کونے میں صوفوں کے پیچھے ریک کے پیچھے جھانکنے لگی، اور وہ جو چچی جان سے اس کی بے ہوشی کا سن کر بھاگا آیا تھا، اس صورتحال نے اسے حیران کر دیا۔ کچھ دیر اس کی نقل و حرکت دیکھتا رہا، پھر دھیرے سے اس کا بازو تھام کر بولا، چلو مجھے بتاؤ کیا تلاش کر رہی ہو؟ میں بے ایمانوں سے بات نہیں کرتی۔ وہ کہہ کر اپنا بازو چھانے لگی کہ وہ اسے اپنی طرف کھینچ کر بولا، کیا میں بے ایمان ہوں؟ دھوکے باز بھی ہو، اور میں ساری زندگی تمہیں انہی القاب سے نوازتی رہوں گی۔ وہ بظاہر سیدھے سپاٹ لہجے میں بول رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں دیکھا تو ان میں جھلکتی شوخی نے اسے اپنی بات یاد دلائی، اگر میں نے تمہارا ارادہ بدل دیا تو کیا ساری زندگی تم مجھے بے ایمان اور دھوکے باز جیسے القاب سے نوازتی رہو گی؟ اس کی ساری پریشانی پل میں غائب ہوگی۔ اس کی جگہ اطمینان نے لے لی تو دلکش مسکراہٹ کے ساتھ بولا، یہ بے ایمان ہمیشہ سے تمہارا تھا۔ تو یہاں پہ ناول ختم ہوا۔ ناول کا نام تھا یہ خواب رفاقت میں ذرا دیر ہے، اور اس کی رائٹر ہے نگہت عبداللہ۔ کیسا لگا آپ کو ناول؟ کمنٹس میں بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔